अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन और रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से कोर्स 4 सफ़ा नंबर 14 इशारा सी। आज के सबक में सूरह बकरा की आयत नंबर 97 से 99 तक इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। सूरह बकरा जब हमने शुरू की थी, जब हमने मुसहफ से पढ़ना शुरू किया तो सबसे पहले QC2 इसमें मुसहफ से पहले 5 सफ़ात हमने कवर किए। सूरह फातिहा से इब्तिदा की, फिर हिदायत का मजमून था जिसमें 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा हुआ, फिर आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा जो सबसे पहले इंसान जिनको हिदायत मिली। इसके बाद फिर हमने कोर्स 3 में सफ़ा नंबर 6 से 10 तक पढ़ा, जिसमें एक बड़ी कौम यानी बनी इसराइल का तज़किरा था जिनको अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की। तो कोर्स 2 में पढ़े जाने वाले जो 5 सफ़ात हैं उनके इशारात को अपनी दाएं हाथ की उंगलियों पर हमने सीखा और फिर कोर्स 3 में बाएं हाथ की उंगलियों का इस्तेमाल किया इशारात के लिए। तो जब हम QC4 में हैं जिसमें हम सफ़ा नंबर 11 से 15 तक अल्हम्दुलिल्लाह कवर करेंगे। इसमें भी बनी इसराइल का ही तज़किरा है। तो अब सफ़ा नंबर 11 से 15 तक इंशाअल्लाह QC4 में हमने पढ़ना है। अब तक हम पहले 3 सफ़ात यानी कि सफ़ा नंबर 11, 12 और 13 कवर कर चुके हैं। आज सफ़ा नंबर 14 इंशाअल्लाह मुकम्मल करेंगे। पहले 3 सफ़ात के इशारात को अपने फिंगर्स पर इस तरह से हम याद करते हैं। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाके बनी इसराइल। दूसरा सफ़ा है मिसाके खून, कत्ल इखराज, बाज किताब पर ईमान, मूसा और ईसा और रसूलों से सुलूक। सफ़ा नंबर 13 किताब का इनकार, बुरा सौदा, ईमान लाओ मिसाक तू, ईमान लाओ मिसाक तू। इन 3 सफ़ात के इशारात के लिए हमने कुछ फ़िक्रे भी याद किए थे, उनको हमने हमेशा याद रखना है ताकि ये सारे के सारे इशारात हमें याद रहें। तो 14 नंबर सफ़ा जो है इसके 2 इशारात हमने पढ़ लिए थे, आइए इनका यादा करते हैं। आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्राइल से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्रील से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। इन 4 इशारात को हम मुख्तसर ऐसे देखते हैं। आखिरत, दुनिया, दुश्मनी, बेवफाई। आखिरत, दुनिया, दुश्मनी, बेवफाई। किताब में इसके लिए दूसरा नंबर इशारा, इसके लिए जिंदगी भी प्यारी का लफ्ज़ लिखा हुआ है। आइए आज के सबक का तारुफ लेते हैं। आज का तीसरा इशारा है। इससे पहले जो आयत गुजरी हैं इसमें अल्लाह ताला बनी इसराइल के जो अकायद थे बातिल उनका तज़किरा कर रहे हैं, उनके बदअमालियों का भी, और ये भी बताया जा रहा है कि ये बनी इसराइल जो थे मूसा इस्लाम की सच्ची और पक्की इत्तिबा करने वाले नहीं थे। इन आयत की रोशनी में हमने अपनी हालत को भी चेक करना है कि हम कहाँ पर खड़े हैं। आज का इशारा है जिब्रील से दुश्मनी। तो असबाब देखते हैं। असबाब बड़े अहम हैं आज की आयत के। आज के सबक में 3 आयत हम पढ़ेंगे। इसमें कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उतारा गया, और दिल इंसान की हकीकी ज़िंदगी का मरकज़ होता है। ये बड़ी अहम बात है। और दूसरा ये कि कुरान मजीद में इस पर ईमान रखने वालों के लिए हिदायत और खुशखबरी है। और तीसरा अहम सबक ये है कि जो लोग अल्लाह के फरिश्तों और उसके नेक बंदों के दुश्मन होते हैं, अल्लाह भी उनके साथ दुश्मनी का मामला फरमाता है। सबक नंबर 4 है। कुरान की आयतें अपने पैगाम को पेश करने में बिल्कुल खुली और वाज़ेह हैं। इन आयात से हिदायत हर उस इंसान को मिलती है जो मुखलिस होता है। तो आज का असबाब बहुत अहम है। आज की आयत पढ़ने के बाद हमें अंदाज़ा होगा कि कुरान की आयत किस तरह से वाज़ेह तौर पर बयान की गई हैं, उसका इनकार करने वालों के लिए क्या वईद है। कुरान कितना आसान है। अल्हम्दुलिल्लाह आज का सफ़ा देखकर हमें खुशी हो रही होगी कि
صرف ایک ہی نیا لفظ نظر آ رہا ہے ہمیں۔ آج کی جو 3 آیات ہیں اس میں کوئی بھی نیا لفظ نہیں ہے، سارے کے سارے الفاظ ہم جانتے ہیں، اور یہ جو ایک نیا لفظ نظر آ رہا ہے بیسیکلی یہ بھی ہمارے لیے نیا نہیں ہے، یہ صرف اس اعتبار سے نیا ہے کہ کتاب میں یا آیات میں اس سے پہلے ہم نے نہیں پڑھا ہے۔ اب تو وہ بھی انشاءاللہ ہم آگے دیکھتے ہیں آگے۔ تو لفظی اور فکری ترجمہ دیکھنے سے پہلے آج کی جو پہلی آیت اس کو ہم پہلے سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين۔ قل من کانا، قل کہہ دیجئے، قالا یقول سے پہلا امر ہے، کہہ دیجئے من کانا، جو کوئی، من ہم پڑھ چکے ہیں اسی ون سے، من کانا جو کوئی بھی ہو، کانا یکون فعل ہے، عدوً دشمن، عدوً دشمن ہو، لی جبریلا جبرائیل کا، یعنی جبرائیل علیہ السلام جو فرشتے ان کا تذکرہ ہے، ان کا دشمن ہو، فَإِنَّهُ تو بے شک، نزلہ یہ نازل کیا گیا، یہ نازل کیا آپ کے قلب پر، فَإِنَّهُ یہ 3 ٹکڑے ہیں، فَإِنَّهُ تو بے شک اس نے، نزلہ نازل کیا، ہو اس کو، علی قلبی کا آپ کے دل پر، علی کا معنی ہے پر، قلبی دل کا آپ کا، بِإِذْنِ اللہ بِإِذْنِ اللہ اللہ کے حکم کے ساتھ، اللہ کے حکم سے اس نے نازل کیا، مصدقاً تصدیق کرنے والا ہے، مصدقاً ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں، صدقہ یصدق مصدق اسم فاعل کا صیغہ ہے باب تفعیل سے، علامہ کی طرح، مصدقاً تصدیق کرنے والا ہے، لما اس کی جو، لی ما یہ 2 ٹکڑے ہیں، لی اور ما۔ یہاں پر ایک اور بات بھی ہے، کسی نے کوشچن کیا تھا کہ لما اور لما میں کیا فرق ہے، یہ تو ایک ہی ہونے چاہیے، تو لما 2 ٹکڑے ہیں، لی اور ما، ان کے میننگ میں ہی پتہ چلتا ہے کہ اس کی جو، ما الگ سے ہے، ما کا معنی جو ہے، لی میں نے لیے کے لیے، بینا یدیہ اس سے پہلے ہے، بینا کا معنی ہے، یدئی کا مطلب ہے ید کی جمع ہے یدئی، ید کا جو ہے تسنیہ ہے 2 ید کی، یہ جو ڈوبل کا صیغہ ہے نا اس کو کہتے ہیں یدئی، 2 ہاتھ، اس کے دونوں ہاتھوں کے مبین، تو مطلب کیا ہے کہ جو اس کے دونوں ہاتھوں کے پاس، اس کی کیا کہتے ہیں، وہ اس کی جو اس کے پاس ہے اس کی تصدیق کرنے والا ہے، وہ ہدن اور ہدایت ہے، وہ بشرا اور خوشخبری ہے، للمؤمنین ایمان والوں کے لیے۔ یہاں بشرا کا لفظ بھی ہمارے لیے کوئی نیا نہیں ہے، چونکہ ہم استعمال کرتے رہتے ہیں اردو میں بھی، بشرا بشارت اسی سے ہے، للمؤمنین ایمان والوں کے لیے۔ یہ آج کی آیت کا ترجمہ تھا۔ اب اس کو مختصر شرح دیکھتے ہیں۔ قل من کان عدوا لجبریل، جبریل علیہ السلام جو ہے یہ انبیاء پر وحی لے کر آتے تھے، تمام انبیاء پر، اور جو بھی اللہ کی طرف سے پیغام ہوتا وہ انہی کے ذریعے آتا تھا تمام انسانیت کے لیے، تو اس لیے اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی وحی لے کر جبریل ہی آتے تھے، لیکن یہ بنی اسرائیل جو تھا ان کو اپنا دشمن سمجھتے تھے، بنی اسرائیل ان کو اپنا دشمن سمجھتے تھے، کیونکہ جو جبرائیل علیہ السلام جو وحی لے کر آتے تھے اس کے اندر ان کے لیے ان کی بتائی جاتی تھی کہ یہ ان کی نافرمانیاں ہیں، اور ان کا جو اللہ تعالیٰ کے احکامات سے روگردانی کرنا ہے، یہ سارے کے سارے ان کی حرکتیں بتائی جاتی تھیں، اور اس پر جو سزائیں ہیں وہ بھی بتائی جاتی تھیں، اس لیے وہ ان کو اپنا دشمن سمجھتے تھے۔ حالانکہ دیکھا جائے تو ان کو دشمن سمجھنا نہیں چاہیے تھا، کیونکہ جبرائیل علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر بھی وحی لے کر آتے تھے، تورات بھی انہی کے ذریعے سے آئی، اور تورات کے اندر تو ان کے لیے بڑے اچھی خوشخبریاں تھیں، ان کے لیے، ان کو سلطنت کا بادشاہ اور ان کو کیا کیا بنایا گیا تھا، ان کے لیے لیڈرشپ ان کو دی گئی، اور بڑا کچھ ان کو دیا گیا، بڑی نعمتیں ان کو دی گئی، ان پر بڑی زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرمانیاں کی گئی تھیں، تو صاحب کا تذکرہ اس میں تھا، وہ بھی تو جبرائیل علیہ السلام لے کر آتے تھے، لیکن یہ
इस वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो वही लेकर आते थे, इस वजह से उनसे मुखालफत करते थे, उनसे उनको अपना दुश्मन समझते थे। और इसके बाद जैसे मैंने बात की कि तौरात भी जिब्रील मूसा इस्लाम के पास लाए थे, तो फिर बनी इसराइल को उनसे दुश्मनी कैसी है, नहीं करनी चाहिए। फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह। अब देखिए यहाँ कुरान पाक के बारे में 4 बातें बताई गई। ये जो कुरान पाक है, जो जिब्रील इस्लाम लेकर आए हैं, उनके बारे में 4 बातें बताई गई। पहली बात क्या है कि जिब्रील इसको अल्लाह के हुक्म से लाए हैं। फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से लेकर आए हैं, वो खुद अपनी तरफ से लेकर नहीं आए हैं। लिहाजा कोई वजह नहीं बनती है कि तुम उसको अपना दुश्मन समझो। और दूसरी बात क्या है, मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि, ये कि पिछली किताबों की तो वो तस्दीक करता है, जो वो चीज़ लेकर आ रहे हैं, जो किताब वो लेकर आ रहे हैं, वो पिछली जो किताबें थी मसलन तौरात, इंजील वगैरह जो है, उनकी वो तस्दीक करने वाला है। और तीसरी बात क्या, वो हुदन, और वो क्या है, ये तमाम इंसानियत के लिए हिदायत और रहनुमाई है जो वो लेकर आ रहे हैं। और चौथी बात क्या है, वह बुशरा लिल मुमिनीन, और इसमें ईमान वालों के लिए खुशखबरी है। इससे पता ये चलता है कि इसमें खुशखबरी ईमान वालों के लिए है, तो लिहाजा जो बगैर ईमान वाले हैं वो इससे फ़ायदा नहीं उठा सकते हैं। इसलिए इससे फ़ायदा उठाने के लिए ईमान वाला होना ज़रूरी है। तो आइए आयत को दोबारा से देखते हैं। कुल मन काना अदुव्वन लि जिब्रील, जिब्रील, ये जो जिब्रील है, ये लफ्ज़ इसको पढ़ेंगे जिब्रील, जैसे लिखा हुआ है ऐसे ही इसकी दुरुस्त प्रोनाउंस करना इसको है। और बाकी उर्दू में जैसे हम पढ़ते हैं जिब्राईल हम कहते हैं, रा के बाद हम हमज़ा कहते हैं, तो हमज़ा अगर उसको पढ़ें तो वो जबरील, जबराईल उसका बेहतर जो है ना वो प्रोनाउंस करना है उसके लिए। तो ज़ेर के साथ जो जिब्रील आपने कहना है, तो फिर जीम के नीचे ज़ेर ही पढ़ा जाएगा, फिर हमज़ा नहीं आएगा रा के बाद। फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि व हुदन व बुशरा लिल मुमिनीन। तो इस आयत के अंदर हमने सारे अल्फाज ही हम जानते हैं। हुदन हिदायत को कहते हैं, हदाया हदीस है, नज़्ज़लहु नज़्ज़ल युनज़्ज़िल तंज़ील, ये भी बाब तफ़ईल है। तो सारे के सारे अफ़आल हम जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये पहली आयत थी आज के सबक की, अल्हम्दुलिल्लाह इसको हमने मुकम्मल किया। दूसरी आयत, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मन काना अदुव्वन लिजिब्रील व मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फइन्नल्लाहा अदुव्वुन लिल काफिरीन। मन काना, जो कोई भी हो, मन और काना ये हम पढ़ चुके हैं, काना यकूनु, जो कोई भी हो, अदुव्वन दुश्मन हो, लिल्लाहि अल्लाह का, व और मलाइकतिही उसके फरिश्तों का, मलाइकती ही, ये इस एतबार से 3 टुकड़े हैं, व मलाइकती और ही, और उसके फरिश्तों का, व रुसुलिही और उसके रसूलों का। रसूल जो है जमा है रसूल की, रसूल, मलाइका मलक की जमा है। व जिब्रीला और जिब्रील का, व मीकाला और मीकाल का, फ़इन्नहु बेशक, फ़इन्नहु फ़इन्ना तो बेशक, अल्लाहु अल्लाह, अदुव्वुन दुश्मन है, लिल काफिरीन काफिरों का, लिल काफिरीन काफिरों का। अब इस आयत के अंदर अगर कोई आपको आपके वालिद की तरफ से कीमती तोहफे लाकर देता रहे, तो आप उसका शुक्रिया अदा करेंगे और उसकी तारीफ करेंगे। यहाँ भी जिब्रील अल्लाह के हुक्म से वही काम कर रहे हैं जो हमें इनका अल्लाह के हुक्म से ला कर दे रहे हैं। हमें जिब्रील और दीगर तमाम ही फरिश्तों से मोहब्बत और उसकी इज्जत करना चाहिए, क्योंकि वो जो कुछ भी हम काम करते हैं, जो भी ड्यूटियाँ सर अंजाम देते हैं, वो अल्लाह के हुक्म से देते हैं, वो अपनी तरफ से कुछ भी नहीं करते हैं। जिब्रील का काम जैसे कि अम्बिया की तरफ वही लाना है और अल्लाह का पैगाम पहुँचाना है, लोगों के लिए, उनकी उम्मत के लिए पैगाम पहुँचाना है। और बाकी जो फरिश्ते हैं मिकाल और इसराफील और इनका जो जो काम है वो अल्लाह के हुक्म से करते हैं, अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं करते हैं। तो वो सारी की सारी बातें हमारे फ़ायदे की हैं, इसलिए हमें किसी भी तरह से ये जो मुक़द्दस हैं इनको दुश्मन अपना नहीं समझना चाहिए। अल्लाह ताला को दुश्मन समझना, फरिश्तों को दुश्मन समझना, उसके रसूलों को या मुख्तलिफ फरिश्तों को, खासकर यहाँ पर नाम लिया जिब्रील और मीकाल का,
تو کسی بھی چیز کو ہمیں اپنا دشمن نہیں سمجھنا چاہیے، جو کہ وہ ہمارے ہی فائدے کے لیے ہے، اور وہ اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو کافرین ہے جو انکار کرتے ہیں چیز کا، تو اللہ تعالیٰ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے کیا ہے؟ دشمنی ہے۔ میکال نامی فرشتہ بارش کا ذمہ دار ہے۔ جبریل میکال دو کا خصوصی طور پر نام لیا، جو ہماری بڑی ضرورت اور کھیتی باڑی کا ذریعہ ہے۔ بارش ہو تو کبھی ہم میکال علیہ السلام کو یاد کر لیا کریں اور ان کے لیے محبت کا اظہار کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہمارے لیے تمام انتظامات کیے۔ تو بارش دی تو اللہ نے ہی ہے، لیکن اس پر ڈیوٹی جو ہے میکال علیہ السلام کی ہے، اس لیے ہمیں ان کے لیے بھی محبت کا اظہار کرنا چاہیے۔ جبریل علیہ السلام ہماری ہدایت کے لیے اللہ کے پاس سے پیغام لاتے تھے، اور میکال ہمارے جسم کی غذا کے لیے اللہ کے حکم سے بارش برساتے تھے۔ تو گویا کہ دونوں ہی ہمارے لیے بہت اہم ہیں، ایک ہماری جسمانی ضرورت کو پورا کرنے کے حوالے سے جو چیزیں ہیں اس کے لیے انتظامات کرتے ہیں، اور دوسرے جو ہمارے جو روحانی جو ہماری ضرورت ہے، ہدایت جو ہمیں چاہیے، جو ہمارا مقصود ہے، اس کو ہمارے تک پہنچانے میں کے لیے وہ کام کرتے ہیں اور انتظامات کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیں کسی کو بھی اپنا دشمن نہیں سمجھنا چاہیے ان میں سے۔ جبریل اور میکال دونوں فرشتے ہیں، وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ در حقیقت فرشتے ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں، ہماری حفاظت کرتے ہیں، اور ہمیشہ اللہ کی اطاعت کرتے رہتے ہیں۔ ہمیں تمام فرشتوں سے محبت کرنی چاہیے، جن چند فرشتوں کے ہمیں نام آتے ہیں ان کے بھی، اور اس کے علاوہ بھی جو بھی اللہ نے پیدا کیے ہیں، جن اللہ نے جو ڈیوٹیاں لگائی ہیں، وہ ہر وقت ہماری حفاظت میں پر معمور ہیں۔ تو ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے اور ان سے محبت کرنی چاہیے، اس سے ہمیں ان کو دشمن نہیں سمجھنا چاہیے۔ ایک حدیث لیتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل کو بلاتا ہے اور فرماتا ہے میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تو تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر جبریل علیہ السلام اس سے محبت کرتے ہیں اور آسمان میں اعلان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ چنانچہ آسمان والے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں۔ پھر زمین والوں کے دلوں میں بھی وہ مقبول ہو جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو ناپسند کرتا ہے کہ جبریل علیہ السلام کو بلاتا ہے اور فرماتا ہے میں فلاں کو ناپسند کرتا ہوں، تو تم بھی اسے ناپسند کرو۔ چنانچہ وہ اسے ناپسند کرتے ہیں اور آسمان میں اعلان کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں بندے کو پسند نہیں کرتا، اس لیے تم بھی اسے ناپسند کرو۔ اس طرح وہ سب اس کو ناپسند کرنے لگتے ہیں، اور پھر زمین والوں کے دلوں میں اس کے لیے نفرت ڈال دی جاتی ہے۔ یہ بڑی اہم حدیث ہے، دیکھیں اس میں فرشتوں کا تذکرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پسند اور ناپسند کے حوالے سے، کہ اللہ تعالیٰ اپنی پسند اور ناپسند کسی بندے کے حوالے سے وہ فرشتوں کو بتاتا ہے کہ میں اس کو پسند کرتا ہوں اور اس کو ناپسند نہیں کرتا ہوں، تو لہٰذا تم بھی سب کی طرف اعلان کر دو کہ تم سب اس کو پسند کرو۔ اس لیے ہمیں کسی بھی اعتبار سے ان فرشتوں کے ساتھ دشمنی نہیں کرنی چاہیے، ان کو اپنا دشمن نہیں سمجھنا چاہیے۔ آیت کو دوبارہ دیکھتے ہیں، من کان عدوا للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین۔ الحمدللہ دوسری آیت آج کے سبق کی مکمل ہوئی۔ آج ہم تیسری آیت شروع کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا، وَلَقَدْ، واو کا معنی اور، لام اور قد یہ دونوں اس کے لیے آتے ہیں، تاکید کرنے کے لیے آتے ہیں۔ لام کا معنی بھی تاکید ہے اور قد بھی تاکید کے لیے، اور البتہ تحقیق، اور البتہ تحقیق۔ انزلنا ہم نے اتاری، انزلنا، انزلنا ہم پھر پڑھ چکے ہیں، انزلہ، انزلو، انزلتا، انزلتو، انزلتم، انزلنا ہم نے اتاری، الیکا آپ کی طرف، الیکا آپ کی طرف، آیات، آیات جمع ہے آیتن کی، آیات نشانیاں، بین آیات کے پھر آگے اس کے ساتھ صفت ہے بینات۔ کون سی نشانیاں؟ واضح نشانیاں، آیات بینات، واضح نشانیاں آپ کی طرف نازل کی، وما یکفر، اور نہیں انکار کرتے، وما یکفر، اور نہیں انکار کرتے، بہا ان کا، یعنی ان نشانیوں کا۔ تو بینات جو ہے یہ اس کی وجہ سے بہا آیا ہے، ان نشانیوں کا انکار نہیں کرتے، الا مگر،
अल-फासिकून, नाफरमान लोग, यानी उसका इनकार सिर्फ नाफरमान लोग ही करते हैं, बाकी लोग उसका इनकार नहीं करते हैं। वलक़द अंज़लना इलैका आयातिन बय्यिनात, अब इससे पता चलता है कि कुरान की आयतें अपने पैगाम के लिहाज से नहायत वाज़ेह हैं, बहुत वाज़ेह आयात हैं जिनके अंदर किसी किस्म की कन्फ्यूजन नहीं है, और इनमें इस बात का सबूत मौजूद है कि ये आयत अल्लाह ही की तरफ से है। जब वाज़ेह निशानी है तो अल्लाह की तरफ से ही हैं, इसमें किसी किस्म का इजमाल नहीं है, किसी किस्म का इनके अंदर अ, नहीं है, कन्फ्यूजन नहीं होती है कि ये उसे समझ ना आती हो पूरी बात समझ आ जाती है। वमा यकफुर बिहा इल्लल फासिकून, और इसका इनकार नहीं करते मगर फासिकीन। तो यहाँ पर एक बात और है, ये में रखे कि ये यहाँ पर ये आयत है वमा यकफुरु बिहा, वमा यकफुरु, हमने ये बात पहले पढ़ ली है कि मा जो है ये माजी के लिए आता है, आमतौर पर माजी को नफ़ी बनाने के लिए आता है, माजी को मनफी करने के लिए आता है, और ला आता है मुजारे के साथ, मुजारे को मनफी बनाने के लिए, मुजारे को में नेगेट करने के लिए ला का इस्तेमाल होता है आमतौर, लेकिन इसके उल्ट भी हो सकता है। यहाँ पर ये वाज़े में रखें कि इसके उल्ट भी हो सकता है। यहाँ पर जैसे कि मुजारे के साथ आ गए, जैसे माँ मुजारे को मनफी करने के लिए आ गया है, थोड़ा सा इसकी वजह से फ़र्क है। जब मुजारे के साथ माँ आता है तो थोड़ा सा इसके साथ फ़र्क आ जाता है। वो फ़र्क क्या आता है? वो बिल्कुल बारीक सा फ़र्क है। अगर हम गौर करें इससे, तो हमने पढ़ा मुजारे के लिए 2 तरह के माना होते हैं। एक हम कहते हैं यफ़अलु, वो करता है या करेगा, करता है या करेगा, यानी कि उसमें प्रेज़ेंट का मीनिंग भी होता है और फ्यूचर का मीनिंग भी बाहर आता है। लेकिन जब माँ आता है नफ़ी करने के लिए मुज़ारे के साथ, तो मीनिंग जो है वो सिर्फ़ प्रेज़ेंट का रह जाता है, फ्यूचर का नहीं रहता। मुज़ारे में मीनिंग जो है वो सिर्फ़ प्रेज़ेंट का रहता है, यानी कि जैसे यहाँ पर है वमा यकफ़ुरु, और नहीं इनकार करते, तो वो प्रेज़ेंटली है, वो अभी इनकार नहीं करते, हो सकता है बाद में अ, इनकार करने वाले बन जाएँ और नहीं इनकार करते, ठीक है? तो ये प्रेज़ेंट का मीनिंग देगा, प्रेज़ेंट का मीनिंग को मनफ़ी कर रहा है, फ्यूचर के मीनिंग की नफ़ी नहीं कर रहा है। सिर्फ़ इतनी सी बारीक सी बात है, याद रखें। वलक़द अंज़लना इलैका आयातिन बय्यिनात वमा यकफ़ुरु बिहा इल्लल फ़ासिकून, फ़ासिकीन, फ़ासिकून की जमा है, हम इसको पहले देख चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के सबक की तीसरी आयत मुकम्मल हुई। तर्जुमा हम देख चुके हैं इससे पहले, आइए अब इसके असबाक देखते हैं दोबारा से कि कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उतारा गया। जो आयत आई ना, फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह, और दिल चूँकि इंसान की हकीकी ज़िंदगी का मरकज़ होता है, उसी पर ही सारी चीज़ों का दारोमदार होता है, और कुरान मजीद पर ईमान रखने वालों के लिए खुशखबरी है, वो बुशरा लिल मुमिनीन है, ईमान वालों के लिए क्या है? खुशखबरी है। और तीसरी बात क्या थी कि जो भी अल्लाह ताला की और उसके फरिश्तों की दुश्मनी करता है, तो वो समझ लें कि अल्लाह भी उसको अपना, अल्लाह भी उसके साथ दुश्मन वाला मामला फरमाता है। और तीसरी चौथी अहम बात क्या थी कि जो कुरान की आयत हैं, ये अपने एतबार से बिल्कुल वाज़ेह हैं, इनके अंदर वाज़ेह पैगाम है, और इस पैगाम का इनकार जो है वो फासिकीन ही कर सकते हैं, जो खुली बातों का भी इनकार करते हैं। जो मोमिनीन हैं, जो ईमान वाले हैं, जो मुखलिस हैं, वो इनकार नहीं करते। तो आयत का मुताला करने के बाद हमने सब्र एहसास के बाद हमने ये दुआ करनी है। दुआ क्या करेंगे? आज की आयत को देखने के बाद हमें आपकी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, नबियों की, फरिश्तों और नेक लोगों की मोहब्बत नसीब फरमा। ये दुआ करेंगे अल्लाह ताला हमें इन तमाम की मोहब्बत नसीब फरमाए। अल्लाह अपनी मोहब्बत भी नसीब फरमाए, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और अपने और तमाम फरिश्तों की और तमाम नेक लोगों की अल्लाह हमें मोहब्बत नसीब फरमाए। आमीन। आइंदा ज़िंदगी का हमने प्लान क्या करना है कि मैं इन फरिश्तों की एक लिस्ट बनाऊँगा जो हमारे साथ होते हैं, हमारे पास आते रहते हैं, हमारी हिफाज़त में लगे हुए हैं और हमारे लिए दुआ करते रहते हैं। ये हमने कोशिश करनी है, जितने नाम हम याद कर सकते हैं, जितने हम मालूम कर सकते हैं, वो हम याद करें, और उनको मालूम करके दिल से उनके लिए भी दुआ होनी चाहिए। आइए अस्मा और अफ़आल देखते हैं आज की आयत में। आज की जो आयत है इसके अंदर अस्मा में है अदुव्वन। अदुव जमा इसकी जमा है आदाउन। अदुव जमा की जमा कहती है आदाउन, ज्यादा दुश्मन। अदुव कहते हैं दुश्मन को, और आदा ज्यादा दुश्मन। कल्ब, कल्ब का मतलब है दिल, और जमा है कुलूब। मलाइका, मलाइका खुद से जमा है, इसके बाद आती है मलक। मलक मैंने फरिश्ता, और मलाइका उसकी जमा है फरिश्ते। रुसुल, रुसुल रसूल की जमा है। रसूल मलाइका और रसूल ज्यादा रसूल को कहा जाता है।
आयात, आयतन की जमा है निशानी, और कुरान की आयत को भी आयत कहते हैं। बैयिनात, ये भी जमा है बैयिनातुन की। यहाँ पर बैयिनात जो है वो आयात की वजह से जमा इस्तेमाल हुआ है। बाकी बैयिनातुन का माना है वाज़े, और बैयिनात का माना भी ज़्यादा के साथ जब आता है वो उसका माना भी वाज़े है, खुली हुई। तो ये अस्मात हैं आज के सबक में। आइए देखते हैं अफ़आल। अफ़आल में सबसे पहले जो है ना वो सुलासी मुजर्रद वाले अफ़आल हैं, जो 3-4 पैटर्न पर आते हैं। सेहतमंद वाले काफ़रा यकफुरु, उकफुर, काफिर, मकफूर और कुफ्र। ये तो 31 वाला सबक है। उसके बाद फासका यफसुकु, नसर यनसुरु से है। सुलासी मुजर्रद फासका यफसुकु, उफसुक, फासिकुन डैश और फिस्क। फासिक डैश और फिस्क इसका मस्दर इस्तेमाल होता है, नाफरमान लोग। अब इसके बाद देखेंगे कमजोर अफाल। कमजोर हमजा वाले, डबल वाले जो है हमने कोर्स 2 में पढ़े थे। इन्हीं 4 पैटर्न से जो सुलासी मुजर्रद वाले हैं। इसमें से सबसे पहला जो फेल इस्तेमाल हुआ काना, कुल। कुल इस्तेमाल हुआ, काला यकूलु हम जान चुके हैं। काला के बाद काना, ये भी हम जानते हैं। और काना यकूनु, कुन, काइन और कौन। ठीक है। आजीना या अजानो, ये सामिया से आता है। हमजा वाला फेल कहलाता है आजीना या जानो, इज़न, आजिन, माजून और इज़न। आजीना या जानो, इज़न, आजिन, माजून, इज़नुन का माना है इजाजत। बिइज़निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की इजाजत से। और इसके बाद कौन सा फेल है जो हमने पढ़ा है कमजोर अफाल के एतबार से? हुदन, हदा यहदी। हदा यहदी का बाब है ज़ौराबा, और इसका कोड है हदा। ये कमजोर हर्फ वाला फेल है, 3 हरफी अफाल में से। हदा, यहदी, इहदी, हादिन, महदीजुन और हुदन। अब देखेंगे जो कि इसमें आने वाले मज़ीद फ़ी के अफाल कौन से हैं। मज़ीद फ़ी के अफाल में हमने पढ़ा नज़्ज़लहु, नज़्ज़ला, युनज़्ज़िलु, नज़्ज़िल, मुनज़्ज़िलुन, मुनज़्ज़लुन और तंज़ीलुन बाब तफ़ईल है। अल्लमा का पैटर्न है, अल्लमा बाब तफ़ईल से है। और ये मज़ीद फ़ी में सेहतमंद हरफ वाला फेल कहलाता है। उसका मुसद्दिक हमने पढ़ा, सद्दका युसद्दिकु, सद्दिक, मुसद्दिकुन, मुसद्दकुन, तस्दीकुन। ये भी बाब तफ़ईल है, और ये भी सेहतमंद हरफ वाला फेल है मज़ीद फ़ी में, अल्लमा की तरह, सद्दका युसद्दिकु, तस्दीक। और इसके बाद है मुमिनीन, अनज़लना। अनज़लना भी हम जानते हैं, अनज़ला युनज़िलु, अस्लमा की तरह है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है कुरान का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 14 इशारा डी। 14 सफ़े का आखिरी इशारा है, चौथा इशारा यानी कि, और इसमें हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 100 और 101। 2 आयत आज के सबक में हैं, और ये शायद हम देखते रहते हैं। पहले 5 सफ़ात कोर्स 2 में पढ़े हमने सूरह बकरा से, उसके बाद फिर अगले 5 सफ़ात सफ़ा नंबर 6 से 10 तक कोर्स 3 में पढ़े। बनी इसराइल का तज़किरा था, और अभी कोर्स 4 में भी बनी इसराइल का ही तज़किरा है। और बनी इसराइल एक बड़ी कौम गुजरी है जिनको अल्लाह ने हिदायत दी थी, लेकिन उन्होंने हिदायत कदर नहीं की थी। तो इसमें से हम सफ़ा नंबर 11 से हमने शुरू किया, 15 तक इंशाल्लाह पढ़ेंगे। आज सफ़ा नंबर 14 हम मुकम्मल कर लेंगे। तो आज के सबक के जो इशारात हैं तो मुख्तसर देखते हैं। आयत, आखिरत तुम्हारी दुनियावी प्यारी, जिबरील से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। ओहद नहीं है, ये आहद है, अहदों से बेवफाई, जो वादा किया जाता है। तो इसके लिए एक जुमला था, आखिरत तुम्हारी और जिंदगी भी प्यारी, जिबरील से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। ये भी याद रखें। तारुफ लेते हैं आज की आयत का। इससे पहली आयत में भी बनी इसराइल के जो बादल अकायद हैं उनके बाद वालियों का तज़किरा है, और ये भी बताया जा रहा है कि वो मूसा अलैहिस्सलाम की सच्ची और पक्की इत्तबा करने वाले नहीं थे। इनके बाद वालियों से, इनके बादल अकायद से ये पता चलता है। और हमने इन आयत को देखते हुए अपने आप को चेक करना है कि हम किस स्टेज पर खड़े हैं। आज का इशारा है अहदों से बेवफाई। असबाक है आज के जो 2 आयत हैं इसमें। यहूद की एक जमात ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया क्योंकि वो मुखलिस नहीं थे। यहूद जो है वो मुखलिस नहीं थे इस्लाम के साथ। हमें अल्लाह के साथ किए हुए वादा को पूरा करना चाहिए, यानी सिर्फ उसी की इबादत करनी चाहिए, और उसके पैगम्बरों पर ईमान लाकर उनकी इत्तिबा करनी चाहिए। ये बड़ी अहम बात है।
اور تیسری بات کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کتابیں تلاوت کرنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے لیے نازل فرمائی ہے، صرف دیکھنے کے لیے نہیں بلکہ تلاوت کرنے، ان کو پڑھیں اور ان کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں. یہ تین ہی چیزیں ہیں جو ریکوائرڈ ہیں. تو آج کے اسباق میں بھی بات ہے، انشاءاللہ آج کی آیت میں ہم پڑھتے ہیں اس کو. تو قرآن کتنا آسان ہے الحمدللہ. دیکھیں کہ اوسطاً ایک یا اس سے کم نئے الفاظ ہیں، کسی میں ایک ہے، کسی میں دو ہیں، اور کسی لائن میں بھی نئے الفاظ نہیں ہیں. الحمدللہ ہم دیکھتے جا رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ ہماری ووکیبلری میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور ہم جب بھی کسی کور یا اس کے بعد ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں گے، سنیں گے، انشاءاللہ ہمیں خود پتہ چلتا جائے گا کہ ان الفاظ کے معنی ہمیں الحمدللہ خود سے پتہ چلتے جا رہے ہیں. تو ترجمہ دیکھنے سے پہلے آج کی جو پہلی آیت ہے اس کو پہلے سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. اوَكُلَّمَا، کیا جب بھی، آوا یا او کا معنی بھی ہوتا ہے کیا، یا او کا معنی یا بھی آتا ہے. اور آوا کلما، آوا الگ ہے اور کلما یہ ایک پورا ایک الگ سے ہے. یہ دو ٹکڑے ہیں، آوا کلما. اور کیا جب بھی، آہدو انہوں نے عہد کیا، آہدا آہدو، ٹھیک ہے. آہیدہ یا آہدو ہم نے پڑھا تھا باب سمع سے، سمجھا سے. ایک ہے آہدا جو آہدو، آہدا آہدو انہوں نے عہد کیا، ان سب نے عہدن کوئی عہد، ان سب نے کوئی عہد کیا. آہدو عہدن، ان سب نے عہد کیا کوئی عہد، سب نے عہد کیا کوئی عہد. آہدو جو ہے فعل ماضی میں جمع کا صیغہ ہے. نبذہ تو توڑ دیا اس کو، نبذہ اس کو توڑ دیا. فریقم منہم، توڑ دیا اس کو، فریقم منہم ان میں سے ایک فریق نے، فریقن ایک فریق نے، ایک گروہ نے، منہم ان میں سے ایک گروہ نے توڑ دیا. بلکہ اکثرہم ان میں سے اکثر لا یؤمنون ایمان نہیں رکھتے، ان میں سے اکثر ایمان نہیں رکھتے. آمن یؤمن سے یؤمنون جمع کا صیغہ، لا یؤمنون ایمان نہیں رکھتے ہیں. ترجمہ پھر دیکھتے ہیں. کیا جب بھی انہوں نے عہد کیا کوئی عہد، نبذہ تو توڑ دیا اس کو، فریق منہم ان میں سے ایک فریق نے. یہ فریق منہم جو ہے اس کا بن جائے گا سبجیکٹ بن جائے گا کہ ان میں سے ایک فریق نے توڑ دیا. بلکہ اکثرہم لا یؤمنون ان میں سے اکثر ایمان نہیں رکھتے. یہ جو آیت ہے انہیں تورات پر عمل کرنا چاہیے تھا. یہ جو یہود تھے ان کے لیے یہ تورات جو کہ نازل ہوئی تھی موسیٰ علیہ السلام پر، ان کو کہا گیا تھا کہ تم تورات پر ایمان لاؤ، لیکن انہوں نے تورات پر ایمان نہیں لایا. چونکہ اگر انہوں نے تورات پر بھی صحیح طریقے سے ایمان لایا ہوتا تو وہ قرآن پاک کو بھی مان جاتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لے آتے. لیکن اگر کوئی ایمان ہی نہ رکھتا ہو تو آپ اس سے اس بات کی امید نہیں رکھ سکتے کہ وہ اپنا عہد کو پورا کرے گا. ٹھیک ہے، چونکہ تورات کے اندر بھی تو یہ ساری باتیں موجود تھیں، یہ ساری نشانیاں موجود تھیں کہ تم نے آخر میں ایک نبی آئیں گے اور اس کے بعد ان کے پاس یہ کتاب ہوگی، تم نے اس کو ایمان لانا ہے. تو اگر یہ تورات پر اچھی طرح سے ایمان لائے ہوتے تو یہ جو وعدہ اس میں لیا گیا تھا تورات میں، اس وعدے کو یہ پورا کرتے، اس کی خلاف ورزی نہ کرتے. تو یہ یہود کے متعلق ہے. اوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. الحمدللہ پہلی آیت آج کے سبق کی مکمل ہوئی، مختصر سی آیت. اس کے بعد دوسری آیت شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. صدق اللہ العظیم. ولما لما یہ پورا ایک لفظ ہے. جب اس کا ترجمہ ہے جب، جیسے اذا کا معنی جب آتا ہے، جیسے لما کا معنی بھی جب ہے. اور جب
जाअहुम आया उनके पास, जाअहुम, जा फील है, जा ये जी हमने पढ़ा, जा जाऊ जीता, तो जा आया हम उनके पास रसूलुन, रसूलुन एक रसूल, मिन इंदिल्लाह, मिन इंदिल्लाह का मतलब क्या है, अल्लाह की जानिब से, इंदा जानिब तरफ, मिन इंदिल्लाह अल्लाह की तरफ से, मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाला है, मुसद्दिकुन ये वही उसी से है, सद्दका इस शब्द से, मुसद्दिक तस्दीक करने वाला। पिछले आयत में हमने पढ़ा था मुसद्दिकन, यहाँ पे मुसद्दिकुन है। तो आखिर के अंदर जो हरकत है, जैसे मुस्लिमोन मुस्लिमान मुस्लिमीन हमने पढ़ा था, ऐसे यहाँ पर भी है। मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाला है, लिमा उसकी जो, लिमा उसकी जो, माहुम उनके पास है, उनके पास है। नाबाजा फरीकुन, नाबाजा तो फेंक दिया, फरीकुन एक फरीक ने, एक ग्रोह ने, मिनल लजीना उन लोगों में से, ऊतू जो दिए गए थे किताब, ऊतू ये जमा का सीगा है, आता और आतौ, ऊतू उसकी उसके साथ जो है ना वो पैसिव वॉइस इसमें आता है, फिर मजहूल है, ऊतू दिए गए थे, अल किताब किताब। तो दोबारा करते हैं, नवाजा तो फेंक दिया, फरीकुन एक ग्रोह ने, एक फरीक ने, मिनल लजीना उन लोगों में से, ऊतू जो दिए गए थे, अल किताब किताब जो किताब दिए गए थे। अब ये किताब अल्लाह ही किसको फेंक दिया, कि अल्लाह की किताब को कहाँ फेंक दिया, वरा पीछे, पीछे को कहते हैं वरा, पीठ पीछे, ज़ुहूरिहिम अपनी पीठों के, अपनी पीठों के पीछे फेंक दिया, कअन्नहुम, ज़ुहूर ये ज़ार की जमा है, पीठ को कहते हैं, बैक साइड को कहते हैं, कअन्नहुम गोया के वो, कअन्नहुम, कअन्नहुम ये हम इसका आगे पढ़ लेंगे, कअन्नहुम क्या चीज है, कअन्नहुम गोया के वो, ला यालमून नहीं जानते, गोया को वो जानते ही नहीं है, ऐसे उन्होंने पीठों के पीछे फेंक दिया, गोया को वो जानते ही नहीं है। आज का पहला हिस्सा, वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माअहुम नबदा फरीकुम मिनल लज़ीना ऊतुल किताब। ये बड़ी आम बात है यहाँ पर कि जब रसूल उनके पास आ गए, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ ले आए नबूवत के तौर पर, तो किताब जो उन यहूद के पास जो है ना वो तौरात मौजूद थी, किताब जो है उनके पास तौरात मौजूद थी, लेकिन अपनी आदत के मुताबिक उन्होंने किताब को नजरअंदाज कर दिया और नबी का इनकार कर बैठे। क्योंकि किताब में तो जैसे मैंने पहले बात की कि किताब में तो सब कुछ पहले से मौजूद था, सारी निशानियां मौजूद थी, इस तरह का एक नबी होगा और इस तरह से उनके पास किताब होगी, और वो सारे के सारी निशानियां उन्होंने जान ली थी, जैसे हमने पिछली कुछ आयात में हमने एक वाक़या भी पढ़ा था। तो उसमें सब कुछ जान भी लिया था उन्होंने कि ये वही नबी हैं, ये वही किताब है जिसका हमारी तौरात में जिक्र किया गया है, जिसकी निशानियां बयान की गई हैं। तो इसके बावजूद भी उन्होंने किताब की जो बात थी उसको नजरअंदाज कर दिया, और अपने जो अंदर की बात थी, अपने जो उनके ख्यालात थे और अपनी जो मर्जी थी, अपनी आदत थी, उसके मुताबिक उन्होंने ये काम किया कि उन्होंने उनका नबी का इनकार कर दिया। इस एतबार से उन्होंने अपनी किताब को पसे पुश डाल दिया, यानी कि अपने पीठ पीछे डाल दिया। इसके बारे में ये कहा गया कि उन्होंने किताब को पीठ पीछे डाल दिया। इससे इनकार की वजह ये नहीं थी कि वो कुरान मजीद की निशानियां वाज़ेह नहीं थी, जैसे पिछले आयत में बयान किया गया कि वाज़ेह निशानियां हैं किताब की, तो निशानियां तो वाज़ेह थी, बल्कि ये उनकी सरकशी थी, तो वो सब कुछ जानने के बावजूद भी ये काम कर रहे थे। तो ये आखिर में बयान किया गया, ऊतुल किताब, जिनको किताब दी गई थी, यानी जो वो जानने वाले थे, जो उनमें उनमें से जो जानने वाले थे, जो इल्म रखते थे, उन्होंने इनकार कर दिया। जो लोग तो नहीं जानते थे वो तो एक अलग बात है, वो जो जानते ही नहीं है, लेकिन जो इल्म रखने वाले थे, जो उनके उलमा थे, जो किताब के इल्म को जानते थे, उन्होंने इनकार कर दिया। तो गोया कि उन्होंने एक सरकशी के एतबार से उन्होंने सरकशी की इनकार करके, इसलिए अल्लाह ताला हमें बता रहा है कि उनके इनकार पर तुम्हें ताज्जुब ना हो, ज़रा उनकी तारीफ पर नज़र डालो और देखो कि मुतअद्दिद पैगम्बरों के साथ उन्होंने यही बर्ताव किया। क्योंकि जैसा हमने कोसरी की आयत में भी पढ़ा था कि जो भी नबी उनके पास आए थे, मूसा अलैहिस्सलाम आए, उसके बाद और भी बहुत से नबी बनी इसराइल में आए, तो बनी इसराइल ने तमाम नबियों के साथ ऐसा ही बर्ताव किया, और की तरफ से, अल्लाह की तरफ से उन नबी के ज़रिए से उनको बहुत सारी नेमतें भी मिली, बहुत सारी उनको मोअज़िज़ात भी दिए गए, ताकि उन मोअज़िज़ात को देख कर ही वो ईमान ले आए। तो फिर भी, और उनको मोअज़िज़ात भी कौन से दिए गए, जो उन्होंने मांगे थे,
انہیں کے منہ مانگے معجزات ان کو دیے گئے، اس کے باوجود بھی انہوں نے ایمان سچے دل سے نہیں لایا، تو ان کا رویہ تو ایسے ہی رہا ہے، ان کی تاریخ رہی ہے ایسے. تو آج اگر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا ہے تورات میں موجود نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی، تو یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، کیونکہ ان کا رویہ ایسا تھا، انہوں نے ایسے کیا جیسے کہ وہ جانتے ہی نہیں ہے کہ ہماری کتاب میں اس کے بارے میں کچھ بتایا گیا. تو قرآن مجید ایک امی یعنی ان پڑھ نبی پر نازل کیا گیا، پھر بھی وہ اتنا واضح ہے کہ آپ اسے آسانی سے سمجھ سکتے ہیں اور اس کے مطابق زندگی گزار سکتے ہیں. تو اس کا پیغام اس کی سچائی کی کھلی دلیل ہے، یہاں تک کہ آج بھی کئی سائنسی اور تاریخی حقائق اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے. یعنی اگر کوئی نہ بھی مانے تو پھر بھی سائنسی حقائق سے بھی اگر جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہم ہر بات کو اگر لاجیکلی بھی ہم اگر پرکھنا چاہیں تو پھر بھی پرکھیں تو تب بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ قرآن اللہ کی ہی کتاب ہے، یہ کسی بندے کا کلام نہیں ہو سکتا ہے. ایک حدیث لیتے ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے تو فرماتے ہیں کہ اس شخص کا ایمان مکمل نہیں جس میں امانت داری نہ ہو، اور اس شخص میں دین مکمل نہیں جو اپنے عہد کو پورا نہ کرے. جہاں پر عہد کو پورا کرنے کے بعد اس لیے ہم نے یہ حدیث پڑھی کہ تاکہ ہمیں پتا ہو کہ جو عہد پورا نہیں کرتا ہے گویا کہ اس کا دین مکمل نہیں ہے. آج کو دوبارہ دیکھتے ہیں، وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. الحمدللہ آج کے سبق کی دونوں آیات ہم نے مکمل کی، اس کے ساتھ ہم ترجمہ دیکھتے ہیں. تو ترجمہ ہم دیکھ چکے ہیں، با محاورہ اس کو خود سے دیکھ سکتے ہیں. اسباق دوبارہ دیکھتے ہیں. یہود کے ایک جماعت نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا کیونکہ وہ مخلص نہیں تھے. اور کون سی جماعت نے انکار کیا؟ ہم نے اس پہ پڑھ لیا کہ فریق منہم بل اکثر ہم لا یؤمنون، ایمان ایک تو وہ ایمان ہی نہیں لاتے تھے، لیکن آگے جا کر ہم نے پڑھا کہ ایسے لوگ بھی تھے جو جاننے والے تھے پھر بھی انہوں نے انکار کر دیا. تو ہمارے لیے کیا سبق ہے کہ ہمیں اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کرنا چاہیے، یعنی صرف اس کی عبادت کرنا چاہیے اور اسی کے پیغمبروں پر ایمان لا کر اس کی اتباع کرنا چاہیے. یعنی جو اللہ کی طرف سے پیغام اس کے پیغمبروں کے ذریعے سے ہم تک پہنچتا ہے اس کی ہمیں اتباع کرنی ہے، تو وہ گویا ہم اللہ کی ہی اتباع کر رہے ہیں، یہ ہمیں اس کو بچا لانا چاہیے، اس کا انکار نہیں کرنا چاہیے. اور یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب جیسے کہ بتایا گیا ہے یہ صرف تلاوت کرنے کے لیے نہیں بلکہ تلاوت کرنا ہے، سمجھنا بھی ہے اور اس پر عمل کرنے کے لیے نازل کی گئی ہیں. تو جیسے کہ وہ کتاب کو پڑھتے تو تھے تورات کو، ٹھیک ہے، سمجھتے بھی تھے لیکن عمل اس پر نہیں کرتے تھے. تو اس لیے ہمیں ان چیزوں کو غور سے دیکھنا ہے اور ان کی جو ان کا عمل ہے اور ان کا جو رویہ ہے اس کے ساتھ ہمیں بھی جو ہے نا وہ اس سے سبق حاصل کرنا ہے کہ ہمیں کم از کم ایسا نہیں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں دعا کیا کرتے ہیں ہم نے ان آیات کو پڑھنے کے بعد. یہ بڑا اہم سبق ہوتا ہے کہ ان آیات کو پڑھنے کے بعد ہم زیادہ غور و فکر سے ہم یہ دعا کریں، تصور احساس کے ساتھ ہم اس کو غور سے جب پڑھ لیں گے تو پھر ہم دعا کریں گے کہ اللہ اپنے ہمیں وعدوں اور عہد کو پورا کرنے میں ہماری مدد فرما اور اپنا احتساب کرے کہ اس سے پہلے زندگی میری کیسے گزری ہے اور آئندہ زندگی کو درست کرنے کا اہتمام کرے. اور انشاءاللہ میں اپنے وعدوں کو پورا کرنے کی بہتر سے بہتر کوشش کروں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، یہ اس کا پیغام ہے. اور اسماء اور افعال بہت آسان ہے. عہدن کہتے ہیں وعدے کو اور اس کے بعد عہود آئین کی پیش کے ساتھ آئے گی عہود. اس کے ساتھ ہے فریقن، گروہ کو کہتے ہیں، ایک گروہ ایک فریق. اور فرقا اس کی جب آتی ہے زیادہ فریق. کتاب کی جمع کتب. اور ظہور ظہر کو کہتے ہیں، ظہر کہتے ہیں پیٹھ کو، کمر کو پیچھے تو پیٹھ کو کہتے ہیں. تو یہ ظہور اس کی جمع آتی ہے، ظہر کی جمع. آئیے افعال دیکھتے ہیں. افعال میں سب سے پہلے ہے یہ ہم نے پڑھا عہدن، تو یہ باب سمیع سے آ جائے گا. آہدہ یا عہد، عہد، عاہد، معہود اور عہد. آہدہ یا عہد یہ عین ہا دال اور مادہ ہے، یہ سمیع سے ہے، صیغۃ الحروف والا فعل ہے اور اسی سے آگے ہم نے مزید فی میں پڑھ لیا ہے. نابازہ، نابازہ یمبزو، ضربہ یضرب کا پیٹرن ہے. نابازہ یمبزو، امبز
नाबिजुन, मनबूजुन और नब्जुन। इसका माना क्या पढ़ा हमने? तोड़ दिया उसको या फेंक दिया। नबाज़हू, तोड़ दिया या फेंक दिया। नबाज़ा यम्बिजु, इम्बिज, नाबिजुन, मनबूजुन और नब्जुन। ज़राबा यज़रिबु का पैटर्न है और सुलासी मुजर्रद है, 3 हरफी अफ़आल। यअलमुन, आलिमा यअलमु, इलम, आलिमुन, मालूमुन और इल्मुन, ये भी बाब सामने आया है और सुलासी मुजर्रद है। अब सुलासी मुजर्रद के ही कमजोर अफ़आल देखते हैं। जाअहुम, ज़ादा का पैटर्न हमने पढ़ा था और बाब दौराबा है और ज़्यादा की तरह है। जा बेसिकली कमजोर फेल भी है और हमजा वाला फेल भी कहलाता है। 2 कैटेगरीज इसमें पाई जाती हैं, जीम, जा और हमजा। जा यजीउ, जी, जाइन, मजीउन और मजीअतुन, इसका इस्तेमाल। तो इसके बाद हम देखेंगे मजीद फी के अफ़आल कौन से हैं। मजीद फी के अंदर ये आ जाता है आहादा। देखें मादा यहाँ पर भी वही है, आइन, हा और दाल ही मादा है, लेकिन यही फेल आहिदा हमने पढ़ा था किससे? सुलासी मुजर्रद सामिया से पढ़ा था। और आहादा युआहिदु, हासबा युहासिबु की तरह बाब मुफाअला है। आहादा युआहिदु, आहिद, मुआहिदुन, मुआहदुन और आहदतुन, मुफाअलतुन। तो ये हासबा की तरह है और मजीद फी में सेहतमंद हरफ वाला फेल है। युमिनून, आमना, युमिनु, आमिन, मुमिनुन, मुमनुन, ईमानुन, ये अस्लमा का पैटर्न है मजीद फी के अफ़आल में से और ये सेहतमंद हरफ वाला फेल है मजीद फी से। अस्लमा की तरह बाब, अस्लमा युस्लिम इस्लाम है, बाब इफ़आल है और पैटर्न है, कोड इसका आता है अस्लमा, आमना। मुसद्दिकुन, तस्दीक करने वाला, ये भी अल्लामा की तरह। सद्दका युसद्दिकु, सद्दिक, मुसद्दिकुन, मुसद्दकुन और तस्दीकुन बाब तफ़ईल है और अल्लामा की तरह इसको पढ़ा जाता है। अल्लामा इसका कोड कहलाता है और सद्दक तस्दीक बाब तफ़ईल। तो मजीद फी के अबवाब भी हमें याद है, ये भूल चुके हैं, उम्मीद करता हूँ कि याद होंगे अब तक। ऊतु, यह है आता युती, आता युक्ति, आति, मुक्तिन, मुक्तन, ईताउन। ये जो आता युक्ति, इसमें हमने ये फेल पढ़ा है ऊतु। ये ऊतु कौन सा सीगा है? फेल तो आपको समझ आ गया ना। आता ये मजीद फी का है, अस्लम से है, हमजा ता या मादा है। आता युक्ति, आती। तो फेल मजहूल है। फेल मजहूल में सीगा कौन सा है? वो अमर का सीगा है। ऊतु वो दिए गए। आता का फेल माजी पड़ा है, पूरा टेबल माजी का। सिस्टर अभी जी ने बात से पूछ रहा है। आता, अता, याति, इति, आतिन, मातियुन, इतियानुन। नहीं सर, ये तो आपने सुलासी मुजर्रद पढ़ दी है। ये मजीद फी का में है आता, आताऊ। अब आताऊ जो है ना, इसी से है ऊतु, वो दिए गए। माजी में जमा का सीगा है और फेल मजहूल है। माजी जमा का आता, सीगा। आताऊ से अतई, ऊतु। अतईतु, अतईतुम, अतईना। जी, आप समझ आए कौन सा सीगा फेल अमर है या फेल माजी है? ये सर अरे फेल माजी है और फेल माजी में मजहूल का सीगा है जमा में, ठीक है जी। तो ये फाल हमने मजीद फी से देखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसके साथ हमारा आज का जो सबक है कुरान का हिस्सा 14D मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 14 इशारा सी। सफ़ा नंबर 14 का तीसरा इशारा है ग्रामर में। तो ग्रामर में आज हम शर्ती अल्फाज सीखेंगे। शर्ती अल्फाज के साथ हम मजीद फी के अफ़ाल में भी सीखेंगे क्या है। तो इसमें अब तक जो हम चीज़ें पढ़ चुके हैं वो भी इंशाल्लाह रिवाइज कर लेंगे और आज का जो नया है वो भी देख लेंगे। तो हम बात कर रहे थे शर्ती अल्फाज की। शर्ती अल्फाज में इन, मन और मा हम सीखेंगे मजीद फी अफ़ाल के साथ। पहले हमने पिछले लेसन में बात की थी
ان من اور ما جو شرطی الفاظ ہیں ان کو سیکھا تھا ثلاثی مجرد کے ساتھ جو کہ 3 حرفی افعال ہیں ان کے ساتھ ہم نے ان کو سیکھا. آج ہم سیکھیں گے مزید فی کے ساتھ. آج کا نیا سبق یہ ہے, پہلے ہیڈنگ آپ یاد کر لیں. شرطی الفاظ میں ان من اور ما جو کہ ہم پچھلے سبق میں بھی پڑھ چکے ہیں. پچھلے سبق میں ہم نے ان من اور ما پڑھا تھا ثلاثی مجرد کے ساتھ یعنی 3 حرفی افعال کے ساتھ. اب ان کا استعمال ہم دیکھیں گے مزید فی کے افعال کے ساتھ جو کہ ہم نے دوسری 3 میں سیکھی. تو اس سے پہلے ہم پچھلے کرتے ہیں. یہ سلائڈ نظر آتے ہیں, یہ صرف کے اسباق ہیں, یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اب تک صرف کے اسباق تو آسان تھے جس میں گردانیں دیکھی ہم نے مونس کے سیکھے 3 حرفی میں بھی, مزید فی میں ہما ربہما 2 کے سیکھے, مجہول کے سیکھے, کارما کا ٹیبل, اس میں مکان, اس میں صرف, اس میں تبدیل, اس میں مبالغہ, جمع تکسیر, یہ سارے کے سارے جو اسباق ہیں ہم نے صرف کے اسباق میں سیکھے. اب ہم بات کریں نحو کی. تو نحو میں ہم اب تک کیا کر چکے ہیں وہ بھی ریوائز کر لیتے ہیں, اور نیا کیا ہے جو باقی رہ گیا وہ بھی انشاءاللہ. تو لم کا استعمال ہم نے سب سے پہلے سیکھا تھا مضارع کے اندر. چونکہ نحو کے اسباق میں بیسیکلی ہم وہ چیزیں پڑھتے ہیں جو کہ فعل مضارع کے اندر آنے والی تبدیلیاں, یعنی وہ حروف جن کی وجہ سے فعل مضارع میں تبدیلیاں آتی ہیں. وہ تبدیلیاں معنی کے اعتبار سے بھی آتی ہیں, وہ تبدیلیاں الفاظ لفظی اعتبار سے بھی آتی ہیں. تو اس میں سب سے پہلا حرف ہم نے سیکھا تھا لم. لم فعل مضارع پر آیا اور اس کی وجہ سے اس کے معنی کو ماضی منفی میں تبدیل کر دیا, ماضی منفی میں تبدیل کر دیا. اور دوسری بات سب سے اہم کام یہ کیا کہتے ہیں, لفظوں میں آخر کو جزم دے دی تھی. لم نے فعل مضارع پر داخل ہو کر لفظوں میں آخر میں جزم دے دی تھی اور معنی کے اعتبار سے اس کے معنی کو مضارع کے بجائے ماضی منفی میں تبدیل کر دیا تھا. یہ ہم نے پڑھا. اور اس کے بعد ہم نے ان پڑھ لیا, ان کا استعمال ہم نے پڑھا. اب یہاں پر اب تک جتنی ہم نے باتیں پڑھی وہ سب کا ریوائز ہم کر رہے ہیں. 14A میں ہم نے سیکھا تھا لم پلس مضارع. کیا مزید فی کے اندر لم کا استعمال ہوا تھا 14A میں, کیونکہ 13D کے اندر ہم نے لم کا استعمال تو سیکھ لیا تھا لیکن وہ ثلاثی مجرد کے ساتھ تھا, جیسے فعل ہے, لم یفعل, لم یفعلا, لم یفعلوا, ٹھیک ہے, وہ ہم سیکھ چکے ہیں ثلاثی مجرد. تو 14A سے ہم رویہ شروع کرتے ہیں لم کا استعمال مضارع کے ساتھ اور وہ مزید فی کا افعال. مزید فی کا افعال کون سے سیکھے ہیں جو ہم نے یہاں پر علامہ حاسب اسلم اختلاف استغفار وغیرہ جو پیٹرن ہے ان سے ہم نے بہت سے افعال سیکھے تھے. کچھ کمزور حروف والے افعال تھے اور کچھ اس میں آگے تھے صحت مند افعال. آئیے اس کو سیکھتے ہیں, اعادہ ہم کرتے ہیں آج کے اسباق میں. لم کا استعمال ہو رہا ہے مضارع کے ساتھ اور مضارع بھی کون سا ہے, ثلاثی مزید فی کا. یہ 14A سے ہم رویہ شروع کرتے ہیں. یا تھا یسلمو یسلمونا, تسلیمو اسلیمو, تسلیمونا, نسلم. تو لم کے استعمال سے کیا ہوا, آخر ساکن ہو گیا, لم یسلم, لم یسلم, آخر ساکن ہو گیا, ایک عمل ہوا. اور دوسری بات کیا ہوئی کہ آخر میں اس کے جو میننگ ہے وہ تبدیل ہو گئے. اس نے حکم نہیں مانا, اس نے حکم نہیں مانا, یعنی کہ اور منفی بھی ہے, ماضی منفی میں اس کے معنی کو تبدیل کر دیا اس نے. لم یسلم, لم یسلمو, لم تسلم, لم اسلم, لم تسلمو, لم نسلم. تو یہ جو پورا ٹیبل آپ کو نظر آ رہا ہے مضارع کا, جس میں پہلے مضارع پورا لکھا گیا ہے بغیر لم کے اور پھر لم کے ساتھ جب لکھا گیا ہے تو ہمیں اس کا فرق واضح نظر آتا ہے. آخر سے پیش کو ہٹا دیا, جمع کے اندر نون کو ہٹایا اور معنی میں ماضی منفی میں تبدیل کر دیا. تو لم کا استعمال مضارع کے ساتھ اور مزید فی کے, مضارع مزید فی کے ساتھ ہم نے لم کا استعمال ایک دفعہ اس کا اعادہ کر لیا ہے جو کہ ہم نے 14A میں پڑھا. اس کے بعد ہم نے سیکھا تھا لم کے بعد ایک اور فعل ہم نے لیا, مزید فی کا ہی ہے, ٹاپک وہی ہے جو ہم بات کر رہے تھے اعادے کی. تو یریدو, ارادہ, یریدو فعل ہم نے سیکھا تھا مزید فی, ارادہ میں سے یریدو, یریدونا, تریدو, اریدو, تریدونا, نریدو. لم کا استعمال کر کے کیا ہوا, لم یرید ہو گیا, لم یرید, لم یرید ہوا. تو یہ جو یریدو ہے یہ فعل مجہول ہے یا معلوم ہے؟ یریدو, یہ جو یریدو ہے یہ فعل معلوم ہے کہ مجہول ہے؟ معلوم ہے سر, یریدو یا مضارع کا آیا ہے. جی,
تو اس میں پیش کی وجہ سے آپ نے نہیں پریشان ہونا کہ یہ مجہول ہے. یہ آپ نے پڑھا تھا QC2 میں بات پڑھی تھی کہ 3 میں ہم پڑھیں گے پیش والے مضارع، یہ وہ ہیں ارادہ یرید معلوم ہے. تو لم یرید اس میں جب آگے لم کا استعمال ہوا تو لم یرید، لم یریدو، لم ترید، لم ارید، لم تریدو، لم ترید. وہی تبدیلی جو ہم نے یسلمو میں پڑھی ہے وہی یہاں پر لفظی تبدیلی بھی آئی ہے، جمع میں نون کرا دیا اور باقی جمع کے علاوہ جو سیگے ہیں ان کے اندر آخر کو صرف ساکن کر دیا ہے اور معنی ماضی منفی کا ہو گیا. پھر ہم نے اس کے بعد ہم نے شرطیہ جملے سیکھے. شرطیہ جملے میں کون سے سیکھے ہیں؟ اردو میں ہم اس کو کیسے ایکسپلین کیا تھا؟ ہم نے اردو میں ہم نے سیکھا تھا شرطیہ جملے، اگر آپ کرتے ہیں تو میں کروں گا، اگر آپ کرتے ہیں تو میں کروں گا، جو یہ کرے گا کامیاب ہوگا. پہلا جملہ کیا ہے؟ اگر آپ کرتے ہیں تو میں کروں گا. ان تفعل افعل، ان کا استعمال ہم نے پڑھا تھا، اس کو کہتے ہیں ڈبل چھری والے الفاظ. کیا کہتے ہیں اس کو؟ ڈبل چھری والے حروف ان کو کہا جاتا ہے. ان تفعل افعل، اس میں 2 جگہ پر یہ کرتا ہے، عمل کرتا ہے. دو جگہ پر یہ شرط میں بھی کرتا ہے اور شرط کا جو جواب ہے اس میں بھی کرتا ہے. ان تفعل افعل، ان تفعل افعل، یعنی اگر تو کرے گا، اگر آپ کرتے ہو، افعل تو میں کروں گا، آپ کرتے ہو میں کروں گا. تو یہ دونوں مضارع، یعنی مضارع پر آیا ہے اور مضارع کے اندر ان نے 2 تبدیلیاں لائی ہیں. ایک تو اس کا جو شرط ہے اس میں بھی عمل کیا ہے، یعنی اس کا آخر کو ساکن کیا ہے، اور دوسرا کیا کیا ہے، جو شرط کا جواب جو ہے اس کو بھی آخر کو ساکن کر دیا ہے. ان تفعل افعل. دوسرا جملہ تھا ہم نے پڑھا، جو یہ کرے گا کامیاب ہوگا. من یفعل ینجح، من یفعل، ان من اور ما کا ہم استعمال ہونے سیکھا تھا شرطیہ جملے. ان من اور ما کا استعمال، یہ 3 ہم نے سیکھے تھے، اسی کی ہم یادہ کر رہے ہیں ابھی. من یفعل، جو یہ کرے گا، ینجح، وہ کامیاب ہوگا، وہ کامیاب ہوگا. تو ینجحو تھا تو ہا کے اوپر پیش کو جزم سے بدل دیا، یہ من کی وجہ سے، کیونکہ یہ شرط کا جواب ہے. تیسرا جملہ تھا جو کچھ آپ کرتے ہیں میں کروں گا. اب جو کچھ میں ہے ما تفعل، ما تفعل، تفعلو تھا نا، تو ما تفعل یہ ما کی وجہ سے ساکن ہو گیا. ما تفعل، جو کچھ آپ کرتے ہو. افعل، میں کروں گا، افعل میں کروں گا. یہ ہم نے ان من اور ما کا استعمال پڑھا تھا فعل مضارع میں. یہ بات ہو رہی ہے ثلاثی مجرد کے افعال کی، 3 حرفی افعال کی بات. اس میں ہم نے یہ ڈبل چھری والے حروف ہم سیکھتے تھے، یاد کیا الحمدللہ. تو آج کے سبق میں ہم کیا سیکھیں گے؟ پہلے 2 باتیں کلیئر ہو گئی ہیں نا، جس میں ہم نے لم کا استعمال سیکھ لیا، اور اس کے بعد ہم نے ان من اور ما جو شرطیہ رکن کا استعمال سیکھا ہے. اور اس کی 2 کیٹیگریز تھی، ایک ثلاثی مجرد کے افعال میں وہ پڑھ چکے ہم، اور آج ہم سیکھیں گے مزید کے افعال. مزید کے افعال میں کیسے ہے؟ علامہ، سب سے پہلا پھر ہم نے پڑھا تھا علامہ، اس نے سکھایا، علامہ اس نے سکھایا. تو علامہ کے اندر کیسے ہے فعل مضارع؟ یعلم، یعلمون، تعلم، اعلم، تعلمون، نعلم. تو بات چونکہ یہاں پر مضارع کی ہوگی، جس سے ہم مضارع ہی ڈسکس کریں گے، ماضی یہاں پر نہیں ڈسکس کر رہے. علامہ سے یعلم ہونا تھا، تو یعلم، یعلمون، تعلم، اعلم، تعلمون، نعلم. تو چھری کا اثر کر کے کیا ہوا؟ یعلم بن گیا. یہاں پر بھی تبدیلی وہی ہے، یہاں پر تبدیلی اسی طرح کی ہے کہ آخر میں پیش کو ختم کر کے جزم آ گیا، اور یہاں جمع کے اندر نون گر گیا، پھر یہاں بھی پیش، یہاں بھی پیش، یہاں نون گر گیا، اور یہاں بھی پیش. ٹھیک ہے، آخر کو اس نے ساکن کیا. تو استعمال کیسے ہے؟ ان تعلم اعلم، یہاں بھی ڈبل چھری کا اثر ہے، ان تعلم اعلم. کیونکہ اس لیے اس سے پچھلی جو ہم نے ٹاپک پڑھا تھا ان من اور ما کے بارے میں، جو ثلاثی مجرد میں، اس میں بھی عمل یہی تھا، یہاں پر بھی عمل یہی ہے، صرف ہم افعال ڈفرینٹ ہیں. پہلے ثلاثی مجرد تھے، 3 حرفی افعال تھے، اب ہم مزید فی کے اندر اس کو لا رہے ہیں، تو عمل یہی ہوگا. ٹھیک ہے، ان تعلم اعلم، یہاں پر بھی ڈبل چھری کا اثر ہے، یہاں پر بھی اعلم، دونوں میں، شرط میں بھی اور اس کا جو جواب ہے، ان دونوں کے اندر عمل کیا گیا. اگر آپ سکھاتے ہیں تو میں سکھاؤں گا. ان تعلم اعلم، ان تعلم
उअल्लिम, अगर आप सिखाते हो, उअल्लिम तो मैं सिखाऊंगा। इन तुअल्लिम, सिखाते हो तो नुअल्लिम, हम सब सिखाएंगे। नुअल्लिम भी कह सकते हैं इसके जवाब में, उअल्लिम भी कह सकते हैं, तो मैं सिखाऊंगा ये भी कहा जा सकता है। तो इसका इस्तेमाल डिफरेंट हो सकता है। अलबत्ता असर वही है कि जमा से नून को गिराया यहाँ पर इसने, और जो से सीखे हैं वाहिद वगैरह के, उनके अंदर इसने, या मुतकल्लिम के सीखे हैं, इनके अंदर आखिर से पेश को गिराकर जज्म से बदला। ठीक है, ये इसका अमल उसी तरह से जैसा कि रहा है स्वास्थ्य मुजर्रद में। अब यहाँ तक बात समझ आ गई। अल्लामा के अंदर भी अमल तो वही है ना, सिर्फ फेल तब्दील हुआ है ना। पहला स्वास्थ्य मुजर्रद था, अब स्वास्थ्य मजीद जी किया सर, गया, जी। अमल वही है। तो ये हरूफ तीन ही है, इन, मन और मा। ये कौन से है? ये शर्तिया हरूफ है। इन, मन और मा का इस्तेमाल स्वास्थ्य मुजर्रद में, और इन, मन और मा का इस्तेमाल स्वास्थ्य मजीद में। स्वास्थ्य मजीद पे का एक और फेर है हासबा, हमने पढ़ा हासबा, उसने हिसाब लिया, मुहासबा किया, उसने हासबा का मुफाला है। तो युहासिबु युहासिबूना, तो हासिबु उहासिबु, तो हासिबूना नुहासिब। तो इन आने के बाद क्या बना? युहासिब, छुरी कसरे की वजह से क्या बन गया? आखिर से साकिन हो गया, यहाँ नून फिर गया, यहाँ पे ये सारे। इन तो हासिब युहासिब, युहासिब यहाँ पे आ रही। इन तो हासिब, अगर आप मुहासबा करते हैं तो युहासिब, वो मुहासबा करेगा। इन तो हासिब को हासिब भी कहा जा सकता है। अगर तुम मुहासबा करते हैं तो ये नहीं कि ये चेंज होते रहते हैं, ये शर्त जो है उसके जवाब जरूरी नहीं कि हासिबु आए, तो युहासिब भी आ सकता है, युहासिबूना भी आ सकता है। अगर इन तो हासिब आप मुहासबा करते हैं तो युहासिबु, वो सब मुहासबा करेंगे। ठीक है, हासब हासबू आएगा ना जमा, तो युहासब, हासबा युहासिबु, तो युहासिबूना, तो युहासिबू आएगा जमा का सिगा। इन तो हासिब युहासबू, वो सब मुहासबा करेंगे। तो दोनों तरह से आ सकता है। इन तो ये जमा का सिगा इन तो हासिबू, अगर तुम सब मुहासबा करते हो तो युहासिबू, वो सब मुहासबा करेंगे। तो वाहिद के साथ वाहिद भी आ सकता है, जमा भी आ सकता है, जमा के साथ आगे वाहिद भी आ सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि आप का जो उस वक्त जो बात कर रहे हैं करंटली, तो उस वक्त क्या सिचुएशन है। ठीक है, जुमला जब बोला जा रहा है तो उस वक्त किस तरह से, तो उसके मुताबिक जुमला बोला जा सकता है। ठीक है, तो मकसद यहाँ पर सिर्फ सीखने का ये है, यहाँ पर छुरी का असर जो है वो डबल होता है, और इसमें शर्त में भी असर करता है और शर्त के जवाब में भी असर करता है। एक और फिर लेते हैं असलमा युस्लिम, यहाँ पर भी वही बात, असलमा पहले हमने बल्कि किया भी था। तुस्लिम युस्लिम, इन तुस्लिम युस्लिम, अगर आप मानते हैं तो वो मानेगा। इन तुस्लिम युस्लिम, अगर आप मानते हैं तो वो मानेगा। इन तुस्लिमू, अगर तुम आप सब मानते हैं, युस्लिमू, वो सब मानेंगे। यहाँ पर भी मुख्तलिफ अफ़ाल लाए जा सकते हैं। वाहिद के वाहिद के साथ जमा आ सकता है, जमा के साथ वाहिद आ सकता है, और मुखातब के साथ आगे गायब का भी आ सकता है, और मुतकल्लिम भी आ सकता है। एक और फेल इस तरह से प्रैक्टिस करते हैं, इख्तलाफा, यख्तलिफु, यहाँ पे है तो यख्तलिफ रह जाएगा, यहाँ पर सिर्फ पेश गिरना है आखिर से, और उसको जज़म आ जाना, और जमा के अंदर सिर्फ नून गिरना है। ठीक है, इन तख्तलिफ, अगर आप इख्तलाफ करते हैं, अज़हब, तो मैं चला जाऊंगा, तो मैं, अगर आप मेरी बात से इख्तलाफ कर रहे हैं तो मैं चला जाऊंगा। हम जुमला बोल सकते हैं इस तरह का, कहीं मजलिस बैठी हुई हो, बात हो रही हो, तो किसी की बात को कोई अहमियत नहीं दी जा रही हो, बात उसकी ना सुनी जा रही हो, तो क्या कहा जाता है कि अगर तो आप मेरी बात नहीं सुनते हैं तो मैं जा रहा हूँ, फिर मैं वॉकआउट कर रहा हूँ। ठीक है, तो ऐसा ही है, अगर आप इख्तलाफ करते हैं तो मैं चला जाऊंगा। अज़हब, असल में था अज़हबू, मैं चला जाऊंगा, तो इनकी वजह से आ गया अज़हब, मैं चला जाऊंगा। ठीक है, इज़हब, वो फेल अमर आ जाता है, एक है जबर के साथ, ये आ गया अज़हब, ये फेल मुज़ारे है। इन तख्तलिफू, अगर तुम इख्तलाफ करते हो तो नज़हब, हम सब चले जाएंगे, हम सब वॉकआउट कर जाएंगे। ये सारी बातें आप समझ। इत्तका, अब मजीद फी के अंदर कमजोर फेल आ गया। फेल मजीद फी ही है, लेकिन दूसरे कैटेगरी से जो कि हमने पढ़ी थी कमजोर अफाल की। इत्तका, वो डरा, इत्तका वो डरा,
यत्तकी उससे मुजारे क्या था, यत्तकी, यत्तकूना, तत्तकी, अत्तकी, तत्तकूना और नत्तकी। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा जो है ना वो दिमाग को जोर देने वाली बात है। यत्तकी यहाँ पर क्या रह गया, यत्तकी, यहाँ पर आखिर में हरकत तो नहीं गिरी है, इनकी वजह से आखिर से हरकत नहीं गिर रही है। ये क्यों नहीं गिर रही, यहाँ यत्तकी, यत्तकू, तत्तकी, अत्तकी, तत्तकू, नत्तकी, ये क्या है, यहाँ तो हरकत नहीं गिरी। हमने पहले कहा था कि हरकत गिरेगी। कमजोर और हरफ चला गया सर, या जो है सर कमजोर हर्फ की वजह से। माशाल्लाह, कमजोर हरफ चला गया। ठीक है, तो कमजोर हरूफ में तो हमने ये बात पढ़ी है ना कि वो गायब हो जाते हैं कभी कभी, तो यहाँ पर देखें वो गायब हो गया है, तो इसलिए आपने परेशानी होना, आपने माशाल्लाह अच्छा कैस किया है। तो देखते हैं, इन तत्तकिल्लाह, असल में लफ्ज़ क्या, इन तत्तकी अल्लाह, मिला के पढ़े, इन तत्तकिल्लाह तुफलिह, अगर आप अल्लाह से डरते हैं तो तुफलिह, आप कामयाब हो जाएंगे। अफलाह युफलिहु तुफलिहु, अफलाह युफलिहु तुफलिहु से तुफलिह आखिर में यहाँ पर साकिन हो गया है। ये भी दो सर पेज नंबर कौन सा है? कहाँ पर? ये 70 आप जो 70 ओके जज़ाकल्लाह। तो इसके बाद जमा है, इन तत्तकू, इन तत्तकू अल्लाह, अगर तुम सब अल्लाह से डरते हो। देखें, अगर यहाँ पर मुजारे का मीनिंग मुजारे में ही है, यहाँ माजी की तरफ नहीं जा रहा, ये बात भी फर्क है लम और इनके अंदर। इन तत्तकुल्लाह, अगर तुम अल्लाह से डरते हो, तुफलिहू, तो तुम कामयाब, तो तुम सब कामयाब हो जाओगे, तुम सब कामयाब हो जाओगे। तो ये हमने इनके साथ प्रैक्टिस की है। अब कुछ कुरान से मिसालें लेते हैं, उसमें भी हम सीखते हैं कि वहां पर किस तरह की चीजें आई हैं इन मन और बात। पहली मिसाल है, व इन तुमिनू व तत्तकू, व इन, यहाँ पर इन आया है, इन का इस्तेमाल है, इसको हम देखते हैं। तो मिनू तो कोई सीगा नहीं है ना, असल में है तो मिनूना है, युमिनु युमिनूना, तो मिनू तो मिनूना, तो इनकी वजह से तो मिनूना के आखिर में नून गिर गया है, और वतत्तकू, ये भी इसी के साथ है। इन तो मिनू वतत्तकू, ये दो इकट्ठे हैं, ये दोनों ये शर्त हैं, अगर तुम ईमान लाओ और तकवा इख्तियार करो तो युतिकुम, युतिकुम उजूरकुम, युतिकुम उजूरा, ये जो युतिकुम, युति फेल मुजारे है, तो उजूरकुम वला यसअलकुम अमवालकुम, ये युतिकुम क्या है, आता युति है ना, आता युति, आखिर से यहाँ पर ता के बाद या गिरा हुआ है, ठीक है। और इसके बाद अगला लफ्ज जो इसी वाव के जरिए से आगे भी अटैच हो रहा है, वला यसअलकुम, यसअलकुम, यसअलु है, सआला यसअलु है ना मुजारे, यसअलु में लाम का जो पेश है वो गिर गया, वो जज़म आ गया, वला यसअलकुम अमवालकुम, ठीक है जी। तो असल इसका समझ आ गया। इस आयत के अंदर भी इन जो है, इसने ये शर्त के अंदर आया है, तो मिनू पे भी यहाँ भी नून गिरा और यहाँ पे भी नून गिर गया, और आगे ये यहाँ पर जवाबी शर्त है, ये आगे इसका क्या है, शर्त का जवाब है। इसके अंदर दो फेल मुजारे आते हैं, युतिकुम और यसअलकुम। युतिकुम में ता के बाद या जो है वो कमजोर हर्फ होने की वजह से गिरा हुआ है इनके वजह से, और दूसरा यसअलु के अंदर यसअल है, ठीक है जी। अगर तुम ईमान लाओ और तकवा इख्तियार करो तो वो तुम्हें तुम्हारे अजर देगा और तुमसे तुम्हारा माल तलब ना करेगा। ये आज समझ आ गई ये वाली मिसाल। चलें, इसके बाद दूसरी मिसाल है, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा। यहाँ पर मन का इस्तेमाल हुआ है, मन, यत्तकी असल में था इत्तका, यत्तकी था, तो यहाँ पर भी ये कॉफ के बाद जो या है, या यहाँ पर गिरा, यत्तकी कमजोर हर्फ होने पर गिर गया, मन का है, मन जब इस्तेमाल हुआ। मन यत्तकिल्लाह यजअल लहू, ये यजअल है, यजअल लहू,
تو ملا کے پڑھنے کے لیے یہ دو لام آپس میں دو لام کا آپس میں ادغام ہو گیا، یجعل لہ مخرجا، یجعل لہ مخرجا۔ تو یہاں پر یہ ساکن ہوا اور یہاں پر یہ ہوا، یہ دو اثر ہوئے ہیں من کی وجہ سے۔ اور جو اللہ سے ڈرے تو وہ اس کے لیے نجات یعنی خلاصی کا راہ نکال دیتا ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا، اس کے لیے وہ راستہ نکال دیتا ہے۔ تو یہ دونوں آیات سمجھ آ گئی، یہ دونوں؟ سر یجعل لہو ہے، اس میں اگر یہ لام ساکن جو ہے وہ من کی وجہ سے ہوا ہے اور اس کے بعد ادغام کی وجہ سے ہم نے اس کو جوڑ دیا، ادروائز یہ یجعلو تھا نا؟ ویسے تو یجعلو ہے، لیکن اس کو اگر ہم الگ الگ پڑھیں یجعل لہو، اب چونکہ تو سر وہ تو مجھے یہ تو جی سمجھ آ گیا، جی لیکن ایکچولی یہ یجعلو ہونا چاہیے تھا، من کی وجہ سے وہ ساکن ہوا اور پھر جوڑنے کے لیے وہ دونوں ادغام ہو بالکل گیا، ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے، بس یعنی دو بالکل ایسے ہی رولز ہو رہے ہیں ایک وقت میں۔ ہے۔ جی یہاں پر دو روز ہو رہے ہیں۔ جی ٹھیک تو ہے۔ یہ آیت الحمدللہ کلیئر ہوگی۔ اس کے بعد اگلی مثال دیتے ہیں، فَمَن يُرِدِ اللَّهَ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ۔ فمن یہاں پر من کا سمالا یورید، اصل میں یورید کو سیگا نہیں ہے، یہاں پہ ایسے ارادہ یریدو ہے، ارادہ یریدو ہے، یہاں پر بھی یا کیا گر گیا؟ گر گیا ہے من کی وجہ سے۔ ان یہدیہ، تو یہ تو ہوگا نا ایک، یہ والا شرط ہوگا۔ آگے یشرح صدرہ، یشرح تھا تو یشرح یہ جو ساکن ہوا ہے یہ من کی وجہ سے صدرہ، ٹھیک ہو گیا۔ ایک اور مثال ہے قرآن کی، وَمَن يَتَوَکَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، وَمَن يَتَوَکَّل، یہ بھی قرآن کی مثال ہے، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے تو وہ اللہ تو وہ اس کے لیے کافی ہے۔ یتوکل اللہ فَهُوَ حَسْبُهُ، فَهُوَ حَسْبُهُ۔ تو یہاں پر یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ جو جواب شرط ہے اس میں ضروری نہیں کہ فعل مضارع آ جائے، فعل مضارع بعض پر نہیں بھی ہوتا، یہاں پر جواب شرط میں یہ جو فا ہے نا، یہ فا آیا اس کے لیے، ٹھیک ہے، فا جواب شرط ہے، فَهُوَ حَسْبُهُ، تو یہاں پھر مضارع چونکہ ہے نہیں ہے جواب شرط میں، تو اس لیے وہ ساکن نہیں ہوا پھر مضارع کے بعد۔ ایک اور مثال ہے، کبھی کبھی شرط جملہ دوسرا حصہ جواب شرط پھر مضارع نہیں ہوتا، جیسا کہ یہاں پر ہے وَإِن تَنْتَهُوا، یہاں پہ کیا تنتہون نہ تھا تو یہاں پہ نون گر گیا، تو وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ۔ تو یہ دوسری مثال ہے اس بات کی کہ فعل مضارع جو جواب شرط ہے کبھی کبھی وہ فعل مضارع نہیں بھی ہوتا، جیسے یہاں پہ وَمَن يَتَوَکَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور دوسری آتا ہے وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، ٹھیک ہے۔ دو قرآن مثال اس اعتبار سے آگے ہیں۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو گرامر کا لیسن ہے 14C میں مکمل ہوا۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 4 صفحہ نمبر 14 اشارہ ڈی۔ 14 صفحے کا آج چوتھا اشارہ ہے۔ گرامر میں ہم آج سیکھیں گے 3 لامات کا لیسن ہے۔ لامات کیا ہے انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ہم سلائیڈ میں دیکھ لیتے ہیں۔ تو ہم نے 21 میں جب نحو شروع کی ہے تو اس میں ہم نے مختلف اسباق سیکھے ہیں، اور بیسک نحو کے اندر جو ٹاپک ہے 21 میں وہ یہ ہے کہ پھر مضارع پر ایسے حروف آتے ہیں جن کی وجہ سے اس میں تبدیلیاں آتی ہیں، مضارع کے اندر تبدیلیاں آتی ہیں ان کے معنی کے اعتبار سے بھی اور لفظی اعتبار سے بھی۔ تو اس میں کچھ چیزیں ہم جان چکے ہیں، انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے 3 طرح کے لام، جیسے فل، ول اس کا معنی ہوگا ترجمہ ہوگا چاہیے، اور لام کے نیچے زیر والا لی اس کے اس لیے کہ، اور پورا جملہ اگر پڑھیں گے تو اس کے ساتھ لا یفعلن وغیرہ اس کا معنی ضرور بے ضرور اس کا ترجمہ ہوگا۔ بہرحال اس کو تفصیل سے آگے دیکھتے ہیں۔ صرف کے اسباق ہم جان چکے ہیں سارے الحمدللہ، یہ ہمیں یاد ہیں، اور نہیں یاد تو ہم اس کو ریویژن کرتے رہیں گے تاکہ ہمیں یاد ہو جائے اچھی طرح سے۔ اور نحو کے اسباق ہم جانتے ہیں، اس میں لم کا استعمال کیا ہم نے، لم کو ریوائز کر لیا، ان، من اور ما کا ہم نے اعادہ کر لیا، اور شرطی الفاظ ایک دفعہ پھر اعادہ کرتے ہیں۔ شرطی الفاظ ان، من اور ما کا ہم استعمال ہم نے کیا صحت مند اور کمزور افعال کے اندر کر لیا، یہ اس کی مثالیں ہم نے پڑھ لی تھی، ان تفعل افعل، من یفعل ینجح، ما تفعل افعل، یہ ہم مثالیں یاد کر چکے ہیں الحمدللہ۔
تو یہ تین چیزیں ہم دیکھ چکے ہیں، لم اور ان یعنی حروف شرط ہم دیکھ چکے ہیں. آج ہم دیکھیں گے فل یا فل یعنی کہ لام، کچھ لام ہم سیکھیں گے جن کی وجہ سے پھر مضارع میں تبدیلیاں آتی ہیں. وہ کس طرح کی تبدیلیاں ہیں؟ وہ لفظی اور معنوی دونوں تبدیلیاں ہیں. کیسی ہیں؟ آئیے یہ 4 طرح کے لام نظر آئیں گے. ٹھیک ہے، فل یفعل، لیفعل، لیفعلن، یہ 3 طرح کے لام ہیں. فل یفعل، لیفعل اور لیفعلن. ان کو آج کے لیسن ہم دیکھیں گے. لام امر، جو پہلا لام ہے جو فل وغیرہ کے جس کو ہم نے یاد کیا، فل یا فعل، اس کے شروع میں فا یا واو آتا ہے، فا یا واو آتا ہے. اس کی شکل ایسے لکھی ہوتی ہے. آج اس سلائیڈ میں ہم صرف شکل دیکھ رہے ہیں کہ اس کی لام کی شکل کیسی ہے. تینوں لام ہیں لیکن لام کی شکلیں ڈیفرنٹ ہیں. پہلے لام جو ہے اس کی شکل لام کی طرح اوپر جزم آیا ہوا ہے، کیونکہ یہ جزم اس لیے اس کے شروع میں یا تو فا آئے گا یا واو وغیرہ آئے گا، جس کی وجہ سے یہ جزم آ رہا ہے. ترجمہ اس کا کیا ہوگا؟ چاہیے کہ ایسا ہو، چاہیے کہ وہ ایسا کرے. تو اس طرح سے ہے. لام جو زیر والا لام ہے اس کا ترجمہ ہوگا تاکہ. یہ لام التعلیل اس کو کہتے ہیں، لام التعلیل کہتے ہیں اس کو. لام اس کا معنی ہے تاکہ ایسا ہو جائے. تو ایک ہے لام التاکید. تاکید کا لام ہے وہ لام زبر کے ساتھ ہوگا، جو لام زبر والا ہوگا وہ لام تاکید کہلائے گا. تو 3 طرح کے لام آج ہم نے یاد کرنے ہیں: لام امر، لام تعلیل اور لام تاکید. لام امر، لام تعلیل اور لام تاکید، تینوں کی شکلیں ڈیفرنٹ ہیں، تینوں لام ہی ہیں، اور جب شکلیں مختلف ہیں تو ان کے معنی بھی مختلف آئیں گے. اب ہم تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ لام جو زیر والا لام ہے، زیر والا لام کون سا ہم نے پڑھا تھا؟ لام تعلیل. زیر والا لام کون سا؟ لام تعلیل ہے، یہ یاد رکھیں. لام تعلیل یہ چھری کی طرح کام کرتا ہے. جیسے ہم نے پیچھے افعال پڑھے تھے، لم وغیرہ جو پڑھے ہیں، ان، ما، من جو پڑھے تھے، چھری کی طرح استعمال ہوتے ہیں. ان کا بھی چھری کی طرح استعمال ہوتا ہے. آگے استعمال کیسے ہے جب ہم آگے کریں گے تو انشاءاللہ اس میں اور واضح ہوگا. عام طور پر اس سے پہلے واو یا فا آتا ہے، واو یا فا آتا ہے. جیسے اس صورت میں یہ ہوگا فل یا فعل، فل لکھا جائے گا اس کو، بس اسے چاہیے کہ، یا ول لکھا ہوگا اور اسے چاہیے کہ. اس کے ساتھ واو یا فا کا استعمال ہوتا ہے. یہ کون سا ہے؟ لام، دوبارہ پڑھیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ لام تعلیل. لام تعلیل یہ زیر کے ساتھ ہے، اور لام امر جو ہے اس کے ساتھ یہ کنڈیشن ہوں گی فا اور لام والی. ٹھیک ہے، پہلی جو بات کی ہم نے لام یہ والی لام زیر والا جو ہے لام تعلیل کے بارے میں کہا، تاکہ جس کا ترجمہ ہوتا ہے وہ چھٹی کا کام کرتا ہے. اور دوسری جو بات ہے وہ لام امر کے بارے میں، جس کے شروع میں واو یا فا آتا ہے. یہ دو مختلف ہے. ایک ہے فل یا فعل. فل یا فعل میں یہ لام ہے، یہ کون سا لام ہے؟ لام امر ہے. فل یا فعل، تو یفعلوا پھر مضارع پڑھا تھا، یہ ثلاثی مجرد کے افعال کے ساتھ پہلے ہم اعادہ کر لیں گے. یفعلوا، یفعلون، تفعلوا، افعلوا. تو اس کے شروع میں جب فل لگائیں گے تو کیا ہوگا؟ فل یفعل، فل یفعل. تو اس میں بھی اس نے وہی کام کیا ہے جو کہ پہلے ہم پڑھ چکے ہیں لام کے بارے میں، ان، من، ما، اس کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں. اس نے بھی کیا کیا؟ آخر سے ساکن کر دیا ہے، آخر کو ساکن کر دیا. یفعلوا سے یفعل بن گیا. فل یفعل، فل یفعل، فل یفعلوا، فل تفعل، فل افعل، فل تفعلوا، فل نفعل. دوبارہ کرتے ہیں، فل یفعل، فل یفعلوا، فل تفعل، فل افعل، فل تفعلوا، فل نفعل. اب اس کا ترجمہ کیسے ہوگا؟ فل یفعل، پس چاہیے کہ وہ کرے. یفعل تھا نا، وہ کرتا ہے یا کرے گا، یہاں چاہیے کا ترجمہ بیچ میں آئے گا، پس چاہیے کہ وہ کرے، پس چاہیے کہ وہ کرے. فل یفعلوا، پس چاہیے کہ وہ سب کریں، یعنی ان سب کو یہ کام کرنا چاہیے. اور فل تفعل، پس چاہیے کہ آپ کریں. فل افعل، پس چاہیے کہ میں کروں. فل تفعلوا، پس چاہیے کہ آپ سب کریں. فل نفعل، پس چاہیے کہ ہم سب کریں. اور مونس کے لیے کیا ہے؟ فل تفعل، پس چاہیے کہ وہ عورت کرے. تو یہ ترجمہ ہمیں اس کا یاد ہونے کا چاہیے کہ ترجمہ ہوگا. یہ کون سا لام ہے؟
लाम अमर है जो कि आता है जज्म के साथ। लाम अमर किसके साथ आता है? जज्म के साथ आता है लाम अमर। फल यफ़अल, ये लाम है, फल यफ़अल, फल यफ़अल ये लाम अमर है। इसका क्या अमल क्या हुआ इसका कि इसने आखिर से फिल मुज़ारे को आखिर से साकिन कर दिया। और तर्जुमे में क्या तब्दीली आई है? तर्जुमा यह है पास चाहिए कि वो करे। अब पास चाहिए कि वो करे का तर्जुमा ये इस तरह बन रहा है कि ये मुज़ारे वाला तर्जुमा है या माज़ी वाला तर्जुमा है? यानी ये तर्जुमा जो है चाहिए कि वो करे, सर ये मुजारे वाला है ना, मुजारे वाला है। चाहे हम मुजारे का तर्जुमा करते वो करता है या करेगा, तो फिर ये भी ऐसे ही आएगा ना, वो करे, यानी कि मुस्तकबिल की बात हो रही है। नहीं करेगा तो नहीं है ना, करेगा भी नहीं है और करता ता अलिफ ता वो भी नहीं आता है यहाँ पे। इसमें तो फिर बस ये चाहिए कि वो बस करे, चाहिए, बस उसको करना चाहिए। बस उसको करना चाहिए। चले सर ये फेल अमर वाला आ गया। अमर वाला, अमर हाजिर वाली चीज बन फिर रही है हाँ, सर। तो ये इसको कहते हैं लामे अमर। क्या इसको कहते हैं? लामे, ये लामे अमर। अमर है। ये क्या है? लामे अमर है। तो लामे अमर से ही हमें ये बात इसका तर्जुमा समझ आना चाहिए कि इसका तर्जुमा ना माजी वाला ना मुजारे वाला है। ठीक है, अमर का तर्जुमा है इफ़अल तू कर, बस चाहिए कि वो करे, यानी कि ये भी एक ऑर्डर की बात ही हो रही है, इस चीज को कहते हैं लामे अमर। अब इसके अंदर हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं वल यक्तुब। वल यक्तुब में यहाँ भी वाओ या फा जैसे हमने कहा था इसके शुरू में इसके साथ आता है वाओ और आता है। चाहिए कि वो लिखे। और चाहिए, हाँ यहाँ पर पास नहीं होगा, यहाँ पर और तर्जुमा कर चुके वाओ है फा नहीं है। वल यक्तुब क्या तर्जुमा? और चाहिए कि वो लिखे। यक्तुब का तर्जुमा क्या था? वो लिखता है या लिखेगा, तो आखिर को साकिन कर दिया और तर्जुमा क्या हुआ? और चाहिए के। तो चाहिए के का जो तर्जुमा है ये लामे अमर का है। चाहिए के जो तर्जुमा है लामे अमर का है। अब शुरू में पास या फिर तो आएगा वो फा के लिए आएगा, अगर और आएगा तो वो वाव होगा। अगला क्या है? वल यसअलू, क्या तर्जुमा होगा इसका? और उन्हें चाहिए कि वो सवाल करें। वो सब पूछें, सवाल करें। ठीक है, यसअलू यसअलूना था ना, यसअलूना जो जमा का सीगा है उसके आखिर से नून को गिरा दिया तो और चाहिए कि वो सवाल करें, वो सब पूछें, और चाहिए कि वो वल तसअलू क्या तर्जुमा होगा? और चाहिए कि तुम सवाल, तुम पूछो, आप सब, पूछो या तुम और चाहिए कि आप करो। सब सवाल करो, सवाल आप करो। सब पूछो। ठीक है जी। फल यसुम क्या तर्जुमा होगा इसका? बस चाहिए कि वो रोजा चाहिए कि रखे। वो रोजा रखे। सामा यसुमु से है यसुम, सामा यसुमु से यसुम हो गया है, तो यसुमु के अंदर वाव था तो वो गिर गया। ठीक है, फल यसुम। तो फल यसुम में यहाँ पर भी देखें ये फा आ गया लाम के साथ, तो और पास चाहिए कि वो रोजा रखे, सिंगुलर है, पास चाहिए कि वो रोजा रखे। फल याबुदू, बस चाहिए कि वो इबादत बस करें। चाहिए कि वो सब इबादत करें। इबादत करें, बस चाहिए कि वो सब इबादत करें। ठीक है, बस चाहिए कि वो सब इबादत करें। इसके बाद एक और है फल याबुदू रब्बा हाजल बैत, ये कुरान पाक में आयत है फल याबुदू। यहाँ पर भी देखें याबुदू या आबदा, याबुदू याबुदूना था तो आखिर से नून गिरा दिया गया है फल की वजह से। क्या तर्जुमा? फल याबुदू, बस चाहिए कि वो इबादत करें करके रब की, करके रब की। की। तो यहाँ पर देखें इस आयत के अंदर भी इस्तेमाल हुआ है। ये जो रेफरेंस आयात हम पढ़ रहे हैं इनको आप याद भी रखें और इनको अपने पास नोट रखें, ताकि बल्कि किताब में भी ऑलरेडी होंगी और स्लाइड भी आपसे शेयर होती हैं उसमें भी होंगे, लेकिन नोट कम से कम रखनी भी चाहिए। इससे होगा कि आपको वो जो कंसेप्ट है वो समझ आ रहेगा। फलयाबुदू रब्ब हाज़िल बैत, इसमें भी है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें हमने लाम अमर को सीखा है इन स्लाइड में। फिर वज़ा के साथ लाम आने की शक्लें आपने दोबारा इसको हम देखो, अब कौन से लाम के ये प्रैक्टिस करेंगे। पहले लाम अमर की प्रैक्टिस की जो कि साकिन था, जिसके साथ वाव आता है या
फा आता है, उसका अमल भी क्या होता है, उसका अमल ये होता है कि आखिर से मुजारे के आखिर से पेश को जज़म से बदल देता है और जमा के जो सीगे होते हैं उनमें नून को गिरा देता है। ये हो गया लाम अमर हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद लाम तालील। लाम तालील क्या है, ये जेर वाला लाम होगा, जिस लाम के नीचे जेर होगा वो लाम तालील होगा, ठीक है। तो या फालूना था, तो लाम तालील जब लगेगा तो कैसे पढ़ेंगे इसको, ली या फ़ाला। अब इसने क्या अमल किया है नैयर साहब, इसने क्या तब्दीली की है लाम तालील ने? आखिर में जो ऐसा जो एराब लगाया है वो फतह है, सिंगल वाला फतह जो है। सिंगुलर जो था मुजारे में, सिंगुलर को जी हाँ सर, जबर लगा दिया आखिर पे जो है, पेश को साकिन के जबर से बजाय तब्दील जबर। किया, पेश को जबर से तब्दील कर दिया। और जो जमा के सीखे थे उसमें क्या किया, वो उसी तरह से आगे जो है ना नून को गिरा के और अलिफ नून को लगा गिरा दिया, नून को गिरा दिया, जमा के सीगों में नून को गिरा दिया, और जो सिंगुलर जमा वाला सीखे थे, अलिफ लगा दिया। जी वो तो जमा वाला अलिफ होगा बिल्कुल। तो वहाँ के जो सीखे थे गायब में थे, हाजिर में थे, मुतकल्लिम में है, या मुतकल्लिम जमा के अंदर भी, इसमें क्या लगा दिया उसने, जबर में तब्दील कर दिया। पहले था पेश को जज़म से बदल देते, पहले जो जितने हरूफ हमने अब तक पढ़े हैं वो पे मुजारे में पेश को जज़म कर देते थे, यानी कि साकिन कर देते थे आखिर को। यहाँ पर क्या किया इसने, पेश को जबर से बदल दिया, तो बन गया लिया फ़आला। लिया फ़आला क्या तर्जुमा होगा इसका, लाम तालील का तर्जुमा क्या पढ़ा था हमने, ताकि, तो क्या ताकि वो तर्जुमा होगा, नेक काम करे, ताकि वो करे, ताकि वो लिया फ़आला, ताकि वो करे। करे, और दूसरा लिया फ़ालू, ताकि वो सब करें, लितफ़अला, ताकि वो सब करे। हाँ तफ़अलू था तो लितफ़अला ताकि आप करें, लिअफ़अला ताकि मैं करूं, लितफ़अलू ताकि आप सब करें, लिनफ़अला ताकि हम सब करें। हम सब करें। इसको लियफ़अला, लियफ़अलू, लितफ़अला, लिअफ़अला, लितफ़अलू, लिनफ़अला, और हिया के लिए मुनस्सिर क्या आएगा, वहां भी लितफ़अला आ जाएगा। तो लाम तालील जो है इसका तर्जुमा हमें समझ आ गया, ताकि के साथ होगा। और इसका लफ्जी अमल क्या है कि जो सिंगुलर सीगे हैं उनके अंदर पेश को जबर से बदलेगा और जो जमा के सीगे को गिरा देगा। आइए इसके आगे प्रैक्टिस करते हैं। बहुत से जुमले, लिया जाला क्या तर्जुमा होगा इसका, जाला ताकि वो बनाए, बनाता है, बनाएगा, ताकि वो बनाए, ताकि वो बनाए, ताकि वो बनाए, ठीक है। तो इसके बाद अगला क्या है, ली ताकुलू, ताकि वो सब खाएं, वो सब ताकि वो सब खाए। आप सब अकाला का देखें, याकुलू, याकुलू था ना, याकुलू, याकुलूना, ताकुलू, ताकुलूना है। आप खाए। तो जो ताकुलूना है, तुमसे था, आप सब ताकुलूना जमा ताकि किसी का आप लेता सब कुलू, खाएं। उसमें आखिर में नून भी गिर जाएगा और तर्जुमा क्या होगा, ताकि वो सब, ऊपर ताकि से आप, बंद कर रखे, ताकि आप सब खाएं, ताकि आप सब, ताकि आप सब खाएं, ठीक है जी। तो इसके लिए एक और जुमला है उसको भी देखते हैं, ताकि आप सब खाएं, लिताकुलू। लिना अलामा, लिना अलामा का तर्जुमा होगा आलिमा, यालमु से यालमु, यालमूना, तालमु, आलमु, तालमूना, नालमु। तो लफ्ज़ नालमु, नालमु जमा का सिगा है नहनों के लिए। तो इसका तर्जुमा जब लाम की वजह से इसके ऊपर आ गया जबर आखिर में, पेश की वजह से, पेश के बजाय जबर आ गया, तो तर्जुमा होगा लिना अलामा, ताकि हम जान लें, ताकि हम सब जान लें, ठीक है। ले अकूना, काना यकूनु से यकूनु, यकूनूना, तकूनु, अकूनु। अकूनु लफ्ज़ था, अकूनु में पेश था आखिर में, तो लाम जब तालील वाला आ गया शुरू में, तो इसमें ले अकूना का तर्जुमा होगा ताकि मैं हो जाऊं, ताकि मैं हो जाऊं। याद रखें कि लाम जो तालील वाला है वो ज़ेर वाला होगा, और लाम अमर जो है वो साकिन होगा। लाम अमर के साथ वाव या फा का इस्तेमाल होगा,
کیونکہ وہ ساکن ہے، ساکن سے شروع نہیں ہو سکتا ہے، تو لام جو زیر والا ہے وہ لام تعلیل ہے اور اس کا ترجمہ ہوگا تاکہ، لیکونا تاکہ میں ہو جاؤں۔ قرآن کی مثال لیتے ہیں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، كَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ، یہاں پر کیا ہے لام تعلیل، لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، یہ پوری آیت ہے یہاں پر وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ، اور اسی طرح ہم نے تمہیں معتدل امت بنایا، جعلنا وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح جعلنا ہم نے بنایا تمہیں امتاً وسطا معتدل امت، لِتَكُونُوا شُهَدَاء، لِتَكُونُوا میں لام جو ہے یہ تعلیل والا ہے، یعنی علت بیان کر دی کہ کیوں تمہیں امت وسط بنایا ہے، کیوں تمہیں معتدل امت بنایا، اس کی تعلیل ہے، لام تعلیل کی وجہ سے۔ تو یہ تکونون تھا، جمع کا صیغہ تکونون، تو اس کا یہ نون بھی گر گیا آخر سے، اور لام تعلیل کی وجہ سے ترجمہ ہو تاکہ تم ہو لوگوں پر گواہ، تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو۔ یہ قرآن سے مثال ہے۔ الحمدللہ لام تعلیل جو ہے دوسرا لام ہم نے مکمل کیا، پہلے ہم نے سیکھا تھا لام امر جو کہ ساکن ہے اور اس کے ساتھ واو یا فا آتا ہے، اور دوسرا لام ہم نے سیکھا ہے لام تعلیل۔ پہلا کون سا تھا؟ لام امر سیکھا ہم نے جو کہ ساکن ہے اور اس کے ساتھ واو یا فا کا استعمال ہوتا ہے، اور دوسرا تھا لام تعلیل، یہ بھی ہم نے سیکھ لیا جو کہ زیر والا ہے۔ اس کا عمل بھی یہی ہے کہ یہ آخر کو زبر دیتا ہے سنگولر میں اور جمع میں ان کو گراتا ہے، اور ترجمہ آتا ہے تاکہ میں، ٹھیک ہے۔ لام تاکید اب ہم سیکھیں گے، تیسرا لام ہے لام تاکید، یہ زبر والا ہوگا، لام تاکید زبر والا ہوگا، اور اس کے معنی میں ترجمہ میں آئے گا ضرور بے ضرور، یعنی کہ کسی کی تاکید در تاکید کسی کے اندر پیدا کرنی ہو، زیادہ امفیسس پیدا کرنے کے لیے اس کو لایا جاتا ہے لام تاکید۔ جیسے اس کی ایک شکل کیسے ہوتی ہے، یہ شکل اس کی یہ ہے، اب یہ اتنے بڑے جو ہمیں نظر آ رہی لام زبر کے ساتھ ہے اور آخر میں نون شد والا لگا ہوا نظر آ رہا ہے، تو بیچ میں جو ہے سارے کے سیغوں کے ساتھ یہ آئے گا۔ جیسے یفعل ہے تو کیسے ہوگا لام تاکید، نون شد والے نون کے ساتھ آتا ہے، اس صورت میں اس کا معنی میں بہت زور ہوگا، یعنی کہ زیادہ زیادہ اس کو تاکید پیدا کرنے کے لیے۔ یفعلوا یفعلون ہے تو کیسے بنیں گے، لا یفعلن، دیکھیں جو پہلے لام ہم نے پڑھا تھا اگر اسی کو ہم لے لیں لی یفعل، لی یفعل اس نے بنایا تھا نا، تو یہاں تک تو اسی طرح سے آ رہا ہے، لیکن اگر لام یہ والا کر دیں اوپر زبر والا کر دیں تو اسی کو یعنی لام کے اوپر زبر آئے گا آخر لیفعل، یفعلو تھا نا، یفعلو سے یہ جو پیش ہے اس کو یہاں پر بھی زبر ہی اس نے کیا ہے، لیکن آخر میں ایک اور اضافہ کیا اس نے کہ نون شد والا لگا دیا، نون شد والا اس طرح سے آ گیا۔ تو دو تبدیلیاں اس اعتبار سے آئی ہیں لام تاکید کی وجہ سے، لام جو زبر والا ہے لام تاکید جو ہے اس کی وجہ سے ایک تبدیلی کیا ہے کہ مضارع کے آخر میں جو اس نے زبر دے دیا ہے لیفعلن، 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 یہ تھوڑا سا چیلنجنگ ہے، مشکل نہیں ہے لیکن تھوڑا سا چیلنجنگ ہے، اس میں دیکھیے گا اس میں سب سیغوں میں برابر عمل نہیں ہے۔ دیکھیں اب جمع کا صیغہ کیا ہے، یفعلون تھا، تو یہ جو لام کے اوپر جو آئی حرکت اسی کو برقرار رکھتے ہوئے اس نے کہا لا یفعلن، لا یہ لام آیا لا یفعلن، یہ نہیں کہ اس کو ہٹا کر اس نے نون شاد والا لگا دیا، ٹھیک ہے بات سمجھ آ گئی ہے۔ یہاں پر یہ لام زبر والا لگا دیا اور اس کو ختم کر کے لام پہ زبر، یہ تبدیلی اس میں آئی، ٹھیک ہے نہیں۔ تو اس کے بعد اگر تفعلوا انت تفعلوا، انت والا یہ تو یفعلوا کی طرح ہوگا، جیسے یفعلوا میں ہے اسی طرح تفعلوا میں بھی یہ آ جائے گی کیونکہ وہ سنگولر ہے۔ لتفعلن، لیفعلن، لیفعلن، لتفعلن، لافعلن، لتفعلن، اب جمع کے اندر تفعلون تھا یہاں پر تفعلون ہے، تو یہ اسی پیش کو برقرار رکھتے ہوئے آگے واو نون کو ہٹا دیا اور آخر میں نون شد والا لگا دیا، لتفعلن بن گیا، ٹھیک ہے جی۔ اور لنفعلن، یہ جو صیغہ ہے ایک یہ صیغہ اور ایک یہ بھی سنگولر ہے، یہ بھی سنگولر ہے، اور
یہ ہے تو لنفعلن جمع کا صیغہ، لیکن یہ اسی اس کی شکل جو اس طرح سے ہے جمع کا صیغہ، اس میں بانون وغیرہ نہیں آتی ہے، اس کی اس میں بھی اسی طرح سے تبدیلی آئی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو 5 صیغے آ رہے ہیں نظر، یہ 5 صیغوں میں سیم ہی آپ نظر آ، صرف جمع کے 2 صیغوں میں تھوڑا سا ڈفرنٹ نظر آتا ہے، لیکن وہ بھی جمع کے صیغوں کی طرح ہی ہے. بے شک اگر دیکھا جائے تو تفعلون سے یہ جو لام کے اوپر پیش تھا اسی کو برقرار رکھتے ہوئے اس نے آخر میں صرف شد لگا دیا ہے، اس کا نون مشدد لگا دیا. ٹھیک ہے، آگے اس کے ترجمہ ہم دیکھتے ہیں اور سے واضح ہو جائے گا. اب ترجمہ کا یفعلو وہ کرتا ہے، لیفعلن وہ ضرور بے ضرور کرے گا، وہ ضرور بے ضرور کرے گا. اب کرے گا جو ترجمہ ہے یہ فعل مضارع کا ترجمہ ہے، اور فعل مضارع میں بھی صرف فیوچر کا ترجمہ ہے، وہ ضرور بے ضرور کرے گا. اب اس کا یہ ترجمہ نہیں کر سکتے وہ ضرور بے ضرور کرتا ہے، کرتا ہے اس کا ترجمہ نہیں. حالانکہ مضارع میں دونوں ترجمے ہوتے ہیں، لیکن اس میں صرف معنی باقی رہے گا مستقبل کا. مضارع میں 2 ترجمے کی بجائے 2 زمانے کی بجائے ایک زمانہ رہ جائے گا جو کہ مستقبل کا ہے. وہ ضرور بے ضرور کرے گا، وہ ضرور بے ضرور کرے گا. 2 تاکیدیں یہاں پہ کس لیے آئی ہیں؟ ایک تاکید جو ہے لام شروع میں آیا ہے، ایک یہ بھی تاکید ہے. ٹھیک ہے، تو 2 تاکیدیں یہاں پر آئی ہیں، تو اس لیے یہاں پر ترجمہ ضرور بے ضرور. ٹھیک ہے، لیفعلن وہ ضرور بے ضرور کرے گا، لیفعلن وہ سب ضرور بے ضرور کریں گے، لتفعلن آپ ضرور بے ضرور کریں گے، لافعلن میں ضرور بے ضرور کروں گا، لتفعلن آپ سب ضرور بے ضرور کریں گے، لنفعلن ہم سب ضرور بے ضرور کریں گے. تو یاد رکھنا ہے کہ یہ جو جمع کے 2 صیغے ہیں جو کہ یفعلون تھا، ٹھیک ہے، اور ایک تھا تفعلون، تو اس کو ملائیں اس کے ساتھ. تو یہ جو جمع کے 2 صیغے ان کے اندر لام کے اوپر پیش آئے گا، باقی سب میں لام پر زبر ہی آئے گا، باقی سب میں لام پر زبر آئے گا. اس کو ایک دفعہ پھر ہم کر لیتے ہیں، لیفعلن استبریا. سر یہ جو متکلم کی جمع ہے لنفعلن، اس میں پیش کیوں نہیں آ رہی؟ میں نے آپ کو ذکر کیا کہ اس میں اب اس کی جو شیپ ہے نا نفعلو کی، یہ افعلو تفعلو یفعلو کی طرح ہے، یعنی اس میں جمع تو ہے لیکن اس جمع کے اندر واو نون تو نہیں آ رہا نا. آپ نے پیچھے جمع، جیسے آپ نے پیچھے جمع کے قواعد میں یہ بات پڑھی ہے کہ جمع متکلم جو ہے اس کے لیے الگ سے نہیں آتا. آپ نے جب مونس کے صیغے جمع میں پڑھے تھے تو وہ بھی کیسے پڑھے تھے؟ وہ بھی ایسے ہی ہے کہ جمع متکلم جو ہے وہ مونس مذکر کے لیے سیم ہی آتا ہے. ٹھیک ہے نا، اس لیے یہاں پر بھی ایک چیز اور یہ تو سمجھ آ گیا، تھینک یو جزاک اللہ. دوسری چیز یہ ہے کہ اس کا ترجمہ جو ہے وہ ضرور ضرور کرنا ضروری ہے، کیونکہ میں نے جو ترجمہ پڑھا ہوا ہے یوزلی قرآن پہ بھی ترجمہ اکثر جو کیا ہوتا ہے البتہ کا بھی لفظ استعمال ہو رہا ہوتا ہے اس کے لیے. کیا تاکید کی ایک فارم یہ البتہ بھی ہوتی ہے اس طرح سے؟ البتہ بھی تاکید کے لیے، جیسے ابھی ہم نے آج پڑھا نہیں کس کی آیت کے اندر والاقات کا ترجمہ نہیں پڑھا ہم نے. یہ سر نہیں، یہ یہاں پہ اس پرٹیکولر میں آج کے میں آپ کی بات کو ہی میں سیکنڈ کر رہا ہوں نا، کہ آپ نے آج کی آیت میں ایک پڑھی تھی والاقد، آیت میں آیا تھا نا والاقد، اس میں ہم نے ترجمہ کیا تھا والا قد، واو لام اور قد 3 ٹکڑے ہم نے کہے تھے اس کو، اور دوسرا ہم نے کہا تھا اور البتہ تحقیق، تو وہ بھی لام زبر والا ہی ہے. تو یہ جو لام زبر والا ہے اس کا ترجمہ البتہ بھی آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ بھی ترجمہ کر سکتے ہیں لیفعلن البتہ وہ ضرور کرے گا، یعنی کہ بیسیکلی یہ مقصد بتانے کا ہے کہ یہاں 2 تاکید ہے، جیسے میں نے بات کی کہ لام تاکید والا ہے اور ایک نون تاکید والا ہے. ٹھیک ہے، یہ چونکہ کہنے کا مقصد ہے کہ یہ اکٹھے بھی آتے ہیں، جیسے الگ الگ بھی آتے ہیں. الگ الگ کیسے آتے ہیں؟ جیسے والاقات میں ہم نے بات کی تھی البتہ اس کا ترجمہ ہوتا ہے، لیکن اکٹھے جب آتے ہیں تو اس میں اس کا ترجمہ ہوگا ضرور بے ضرور. یہ جو نون ہے نا تاکید والا، نون جو شد والا ہے آخر میں آیا ہوا ہے، کیونکہ نون شد والا شروع میں نہیں آتا، وہ آخر میں ہی آتا ہے، وہ فعل کے آخر میں ہی آتا ہے. لیفعلن، آگے ہم اس کی مثالیں قرآن پاک سے بھی انشاءاللہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے سسٹر، تو دوبارہ اس کو کر لیتے ہیں لیفعلن لیفعلن.
लतफ़अलन्ना, लअफ़अलन्ना, लतफ़अलुन्ना, लनफ़अलन्ना और लतफ़अलन्ना मुअन्नस के लिए वाहिद का सीगा। अब कुरानी अल्फाज से हम मिसालें देखते हैं। लयंसुरन्ना, लयंसुरन्ना क्या तर्जुमा होगा इसका? वो जरूर मदद करेगा। वो जरूर मदद करेगा, वो जरूर बेजरूर मदद करेगा। यंसुरु ये वाहिद का सीगा इस्तेमाल हुआ है। अच्छा, अगर यहाँ पर एक लफ्ज हो लयंसुरुन्ना हो तो क्या तर्जुमा होगा? यहाँ पर अगर पेश आ जाए जबर की जगह पर तो क्या तर्जुमा करेंगे? वो जरूर बिल जरूर मदद करेंगे। वो सब वो जरूर बेजरूर मदद करेंगे। ठीक है जी, ओके। तो इसके बाद अगर हम एक और जुमला है वो है लनकूनन्ना। ये किसी आदमी भी आता है लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। अलबत्ता वो जरूर बजरूर हो जाएंगे। ये कौन सा है सीगा लनकूनन्ना? ये आता है ना, देखें यकूनु, यकूनूना, तकूनु, अकूनु, तकूनूना, नकूनु। नकूनु से क्या आता है? लनकूनन्ना, हम हो जाएंगे, हम जरूर बजरूर हो जाएंगे, हम सब जरूर हो जाएंगे, हम सब जरूर बजरूर हो जाएंगे। हाँ, हो जाएंगे। खसारे का लफ्ज इस्तेमाल। लतदखुलुन्ना, लतदखुलुन्ना ये कौन सा सीगा है? और सीगा कौन सा है? दाखिला है, यदखुलु है, यदखुलु, यदखुलूना, तदखुलु, तदखुलूना है। तो क्या तर्जुमा होगा इसका? तुम जरूर सब जरूर दाखिल हो जाओगे। जरूर दाखिल होंगे। लतदखुलुन्ना ये जमा का सीगा है फिर मुजारे में। लतदखुलुन्ना तुम सब जरूर जरूर दाखिल होगे। अगर लतदखुलन्ना होता यहाँ पर तो ये सिंगुलर होता है, इसका तर्जुमा तुम एक यानी कि आप जरूर जरूर दाखिल होगे। ठीक है ना, तो वहां सब का लफ्ज नहीं आता अगर जबर होता है। यहाँ पर लअस्तगफिरन्ना, लअस्तगफिरन्ना यहाँ पर भी लाम ताकीद है, तो इसको कैसे करेंगे? लअस्तगफिरन्ना मैं जरूर मग़फ़िरत मांगूंगा। लअस्तगफिरन्ना ये अस्तगफिरु था ना, अस्तगफिरु। ठीक है, तो ये सिंगुलर है और मुतकल्लिम का सीगा है, तो इसके लिए यहाँ पर इसने जबर दिया इसको, तो तर्जुमा होगा मैं जरूर बजरूर मग़फ़िरत मांगूंगा। इस्तिग़फ़ार से है ना, इस्तग़फ़र यस्तग़फ़िर। अब कुरान से और मिसाल है वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। वल्लज़ीना और वो लोग जो जिन लोगों ने जाहदू जिहाद किया, कोशिश की हमारे रास्ते में, कोशिश की। फीना, फीना मतलब क्या? हमारे रास्ते में। लनहदियन्नहुम हम जरूर बेजरूर हिदायत देंगे उनको, सुबुलना अपने रास्ते की। तो यहाँ पर लनहदियन्नहुम में दो लाम भी है और नून ये भी है। तो नहदी बेसिकली सीगा कौन सा है? यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी। तो नहदी है यहाँ पर, तो इसमें लनहदियन्नहुम इसने कर दिया है इसको। ये दो तरह की ताकीदें इसके अंदर आई। बात समझ आ गई? इसके बाद अगली मिसाल कौन सी है? अल्हम्दुलिल्लाह ये मिसाल हमने कुरान से देख ली है, जिसमें लाम ताकीद भी इस्तेमाल हुआ और नून भी ताकीद वाला इस्तेमाल हुआ। उसका तर्जुमा भी है जरूर बजरूर, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके बाद फिर मुजारे के अंदर तब्दीली के हवाले से कुछ और चीज़ें भी हैं। कौन सी हैं? जैसे यफ़अलु से है यफ़अल। अब हम इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। यफ़अलु फिर मुजारे का से हालत थी, और जब हमने लम, लम्मा और शर्त का जो हरूफ थे इन, मन और मा, और लाम के नीचे जो जेर है लाम तालील और लाम अमर,
हमने इस्तेमाल किया तो इससे क्या हुआ, आखिर को साकिन कर दिया, आखिर को उसने साकिन कर दिया। कितनी चीजें इस्तेमाल हुई हैं, लम, लम्मा, शर्त के तीनों हरूफ, और लाम, लाम उसका तालील वाला, और लाम ये अमर लामे वाला। तालील जो है सर, जी ये जो जिधर आता है वहां पे तो आगे जो है ना जो अरब आखिर में आता है वो जबर आती है सर, तो ये इसमें कैसे आ गया? ये तब्दीली आगे बताएंगे, अभी अगली स्लाइड में आएगा ना, ये तब्दीली बता रहे हैं आगे। ये देखें, लाम तकीद को यहाँ पर अलग कर दिया है ना, बेसिकली यहाँ पर नहीं है, ये यहाँ पर नहीं होनी चाहिए, यहाँ पर इसको अलग कर दिया, या फ़अला, जबर दे दिया इसने। तो ये और भी कुछ हरूफ अभी हमने पढ़ने हैं, वो भी आ जाएंगे अगले लेसन में। वो उनका भी अमल यही होता है कि मुजारे के आखिर को जबर देते हैं, ठीक है। और एक है जो तकीद हमने पढ़ी है, जो ज़्यादा तकीद जिसमें होती है, लाम जबर वाला, लाम लाम तकीद, और नून शद वाला, ये भी ताकीद के लिए आता है, लया फ़अलन्ना। तो मुजारे की ये जो हमें स्लाइड हमें ये बता रही है कि मुजारे के अंदर तब्दीलियों के लिए कैसी कैसी तब्दीलियाँ, उनमें ये जो हरूफ हमने पढ़े हैं उनमें क्या क्या तब्दीलियाँ आती हैं, जो लफ्ज़ी तब्दीलियों की बात हो रही है। लम और लम्मा, इनके अंदर ये तब्दीली आती है, आखिर को साकिन करते हैं, शर्ती हरूफ में इन, मन और मा में भी, और लाम अमर में भी, ठीक है। फिर लाम ताकीद जो है, लाम तालील जो है, सॉरी, जो लाम ज़ेर वाला है, इसकी तब्दीलियाँ ये आती हैं कि आखिर को साकिन कर देता है, सॉरी आखिर को जबर दे देता है, ठीक है, ये वाला। और बाकी जो एक एक लाम रह जाता है, लाम ताकीद, जिसमें ज़्यादा ताकीद होती है, लाम और नून इकट्ठे आते हैं, ला यफ़अलन्ना, ला यफ़अलन। तो ये मुज़ारे के अंदर आने वाली तब्दीलियां हैं जो हमने अब तक याद की हैं। मेरा सवाल ये है कि लम और वो जो पीछे स्लाइड दिखाएं सर, ये जो दूसरा जो है हमने पहले वाला सीगा जो है जिसमें तब्दीली है, लम और लम्मा और शराइत वाले जो है, अन मा, मा जो है, इन मा मा, तो ये जो है सर, इसमें मैं ये कह रहा हूँ कि लामजे ली जो लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये लामजे ली जो है यहाँ पे गलत लिखा हुआ है सर? जी। अच्छा, ये गलत है, ठीक है सर, ये यहाँ पर नहीं है। राइट सर, राइट। हो सकता है कि अगर इसको यहाँ पर लाया तो यहाँ पर अगर लिखा गया है, हो सकता है इस सेंस में लिखा गया हो कि जैसे ये जो तब्दीली जमा के अंदर आ रही है, हो सकता है इस सेंस में लिख दिया गया हो। नहीं सर, ने जो अभी तक पढ़ा है उसमें तो ये जहाँ पे लामजे ली आएगा तो उसके आखिर में ये अगले वाला सीगा आएगा जो आखिर पे जबर आएगी उसके ऊपर जो है। बिल्कुल आखिर में जबर आएगी, मैं भी ये कह रहा हूँ, लेकिन हो सकता है कि यहाँ पर अगर लिखा गया है तो इस सेंस में लिखा गया होगा जैसे जमा के अंदर तब्दीलियाँ, यहाँ पर भी यही है और यहाँ पर भी सेम ही तब्दीलियाँ आ रही हैं दोनों में। हो सकता है इस सेंस में लिख दिया गया हो, लेकिन ना लिखे तो ज्यादा बेस्ट है। चलें इसको देख लेंगे इंशाल्लाह आगे क्या होना चाहिए, ठीक है। तो वाहिद में हमने ये चीजें देखी थी, ये जो स्लाइड हमें नजर आ रही है जिसके अंदर लम का इस्तेमाल हुआ, इन का इस्तेमाल हुआ, और फल में लाम अमर का इस्तेमाल हुआ, लाम तालील का इस्तेमाल हुआ, और लाम ताकीद का इस्तेमाल हुआ, ठीक है। वाहिद के अंदर भी हमने ये चीज़ें इस्तेमाल की, फिर जमा के अंदर भी ऐसी चीज़ें इस्तेमाल की, लम ला तफ़ालू, लम यफ़ालू, इन यफ़ालू, फल यफ़ालू, तो ये सारे मिसालें हम ऑलरेडी देख चुके हैं जो कि मुज़ारे के अंदर आने वाली तब्दीलियाँ हैं। ये वो तब्दीलियाँ हैं जिनके अंदर, जिनकी वजह से मुज़ारे में लफ्ज़ी तब्दीलियाँ आती हैं। क्योंकि बहुत दफ़ा हमने आयात में, इससे पहले कई आयात में ऐसे अफ़ाल देखे हैं जहाँ पे हम कहते थे कि ये पता नहीं यहाँ पर क्या आया है ना। तो कई जगह पे आगे हम कुछ अफ़ाल ऐसे पढ़ेंगे कि एक जगह पे आता है यूस साला, इस जगह हमने पढ़ा था किसी 2 में, वो भी ऐसा लफ्ज़ आगे अगले लेसन में आएगा कि वो उसका उसमें आखिर में ज़बर आ गया था, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हमारा आज का सबक है वो मुकम्मल हुआ, और आखिर में हमने दुआ करने के अल्लाह ताला हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, खिलाने और याद करने की तौफीक अता फरमा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।